बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुश रहिए, आबाद रहिए अपने प्यारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने उन खूबसूरत से रिश्तों के साथ कि जिनके साथ आप बेतहाशा खुश रहना चाहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट नुजरत मुगल और एक और नई सुबह में आप तमाम लोगों को कहती हूँ वेलकम। क्या हाल हवाल है भाई, कैसे हैं आप लोग? कैसा गुजरा पूरा हफ्ता? आज हफ्ते का मतलब हमारे साथ का लास्ट डे है, मतलब मंडे टिल फ्राइडे हमारा साथ होता है और आज जो है वो फ्राइडे है, ब्लेस्ड डे, हमारा पूरे वीक का सबसे ब्लेस्ड डे होता है। मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ जब भी फ्राइडे के दिन का शो स्टार्ट करती हूँ कि आज के दिन अपनी खास दुआओं में मुझे, मेरी टीम को और सबको, यानी कि पूरी इंसानियत को याद रखा करें कि अल्लाह पाक जितनी भी सबकी मुश्किलात हैं वो सब हल फरमाएं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो न जाने कितनी मुश्किलात से, कितनी सारी परेशानियों से गुजर रहे होते हैं, तो अल्लाह पाक उन सबकी परेशानियां जो है वो हल फरमाए और सबके लिए आसानियां पैदा फरमाए। हमें बहैसियत इंसान खुद भी कोशिश करनी चाहिए कि हम लोगों के लिए आसानियां पैदा करें, लोगों को उनकी ज़िंदगी में मतलब थोड़ा सा स्पेस दें। हमारे पास हमने आजकल अपनी ज़िंदगी, आजकल की चीज़ें बड़ी मुश्किल बना ली हैं। हम समझते हैं कि हम हैं तो बस सब कुछ है, बाकी सामने वाला जो है वो एक, हम अगर कॉमन लफ्ज़ों में बोलें कि सामने वाला जो है वो जाए भाड़ में। हमें किसी के इमोशंस की कदर नहीं है, हमें किसी के तकलीफ़ की फ़िक्र नहीं है। मैं हमेशा से ये बात आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि आजकल का दौर ऐसा नफ्सा नफ्सी का दौर हो गया है कि आपके पड़ोसी को अगर किसी किस्म की कोई तकलीफ़ है, आपको पता भी चल जाए कि आपका पड़ोसी तकलीफ में है या उसके साथ कोई प्रॉब्लम है, बेइज्जती का शिकार हैं लोग। कौन जाए निकल कर, जैसे स्पेसिफिकली इट्स अ विंटर सीजन, तो हम ये सोचते हैं यार कौन जाए अब अपनी ब्लैंकेट से बाहर निकल के जाके किसी को देखे। रोड्स पे चलते हुए अगर कहीं एक्सीडेंट हुआ होता है तो लोग वहाँ खड़े होकर वीडियोज़ बना रहे होते हैं, रादर देन कि किसी की हेल्प कर दें। वहाँ पे खड़े होकर वीडियोस बना रहे थे कि यार ये एक हॉट टॉपिक है, अगर इसको हम सोशल मीडिया से अपने ऑन एयर कर देंगे तो हमारा सोशल मीडिया जो है वो शायद कहीं बूस्ट कर जाएगा। ये बहुत गलत बात है। आप किसी की हेल्प नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उसकी चीज़ों को आप शोकास भी ना करें ना। आप उसके लिए आसानी पैदा नहीं कर सकते तो उसके लिए मज़ीद मुश्किल भी पैदा ना करें। ये ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी होता है, ये ज़िंदगी में ये चीज़ें मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है कि आपने, अगर अल्लाह पाक ने आपको एक खूबसूरत ज़िंदगी दी है, अल्लाह पाक ने आपको एक अच्छी ज़िंदगी दी है, अल्लाह पाक आपसे कभी भी जो है ना वो नाराज़ सिर्फ तभी होता है जब आप हुकूकुल इबाद पूरे नहीं करते, ठीक है ना। पहला सवाल आपसे ज़िंदगी में जो होने वाला है वो अल्लाह पाक जो करेंगे वो हुकूकुल इबाद के बारे में सवाल करेंगे। जो हमारे रिलेटिव्स होते हैं, हमारे जो नेबर्स होते हैं, हमारे जो दोस्त होते हैं, वो सब लोग कितना हमसे जो है कहीं ना कहीं परेशान हो रहे होते हैं। अगर हम में बेहिसी है, अगर हम में जो है वो किसी न किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है तो वो कितना परेशान हो रहे होते हैं हमसे। तो ये चीज़ हमें सोचनी चाहिए। लोगों के अंदर जो एहसास ख़त्म हो गया है, लोगों के अंदर जो एक दूसरे की मदद करने का जज्बा ख़त्म हो गया है, ये चीज़ हम अपने अंदर दोबारा पैदा कर सकते हैं। बहैसियत कौम, बहैसियत मुआशरा हमें अपने आप को बिल्डअप करना पड़ेगा। हमें सोचना पड़ेगा कि हम अगर आगे बढ़ रहे हैं, हम अगर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं तो देयर आर सम पीपल्स जिन्हें हम आगे बढ़ा सकते हैं। मदद नहीं करते लोग यार लोगों की आजकल। मैं हर एक को बिल्कुल पॉइंट आउट नहीं कर रही, नॉट 5 फिंगर्स आर इक्वल, बट यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं। और सबसे पहले अगर बात की जाए उन लोगों की जो होते हैं जी मुनाफिक लोग, मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि ये जो मुनाफिक लोग होते हैं ना, इनसे हमेशा बच के रहना चाहिए। ये आस्तीन के जो सांप होते हैं ना, इनसे हमेशा बच के रहना चाहिए। आपके अपने ही लोग होते हैं जो आपकी ज़िंदगी में आपसे मुनाफकत कर जाते हैं। मैं कुछ टाइम पहले की बात है, किसी चैनल पे थी और वहाँ पर मैंने ये कुछ लाइंस बोली थी और वो काफ़ी वायरल हुई थी। तो मैं आज, क्योंकि मेरा अपना शो है आज का, ये वाला तो मेरा अपना शो है और ये वाला टाइम भी हमारा अपना होता है, मेरी और आपकी कॉन्वर्जेशन का टाइम होता है, तो मैं यहाँ पर ज़रूर वो लाइंस रिपीट करना चाहूँगी उन लोगों के लिए स्पेसिफिकली जो मुनाफिक लोग हैं। सभी मतलब परस्तों से, सभी मक्कार लोगों से, सभी मतलब परस्तों से, सभी मक्कार लोगों से, खुदा महफूज रखे सबको बद किरदार लोगों से। और जो तेरे मुंह पे तेरे हैं और मेरे मुंह पे मेरे हैं, जो तेरे मुंह पे तेरे हैं और मेरे मुंह पे मेरे हैं, मुझे नफ़रत है फितरत के उन्हीं फनकार लोगों से। तो हमारे आसपास के लोग होते हैं, यकीनन किसी ना किसी को आपने अगर एक स्टेप भी अच्छा सिखा दिया, किसी न किसी को आपने थोड़ा सा ज़िंदगी में आगे बढ़ने का हौसला दे दिया, तो ये वही लोग होते हैं जब कल को थोड़ा सा उनको फेम मिल जाता है, थोड़ी सी उनको शोहरत मिल जाती है, थोड़ा सा वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं, तो वो आपको फिर किसी खातिर में नहीं लाते। वो कहते हैं आप कौन भाई, हम अपनी मेहनत से आगे आए, हमने मेहनत की है, हमने ये किया है।
वेरी बैड, दिस इज़ वेरी बैड. पाकिस्तान की वो यूथ जो इस वक्त मुझे देख रही है, पाकिस्तान के वो लोग, पूरा पाकिस्तान क्योंकि हमें देखता है, तो वो लोग जिन पे कभी ना कभी किसी ने कोई एहसान किया है, जिन पे कभी ना कभी किसी ने कोई मदद की है, एक स्टेप भी अगर आपको आगे बढ़ाना सिखाया है तो वो आपका मोहसिन है. उसे कभी भूलें मत, उसे ता ज़िंदगी याद रखें, और कभी भी अगर कहीं भी उसे आपकी हेल्प की ज़रूरत पड़े तो ज़रूर जाए. हमारे माशरे का एक बड़ा ड्रॉबैक ये है कि हम एक्सपेक्ट तो कर लेते हैं लोगों से कि जब हमें मदद की ज़रूरत हो तो लोग हमारी मदद करें, लेकिन व्हेन इट कम्स टू द अदर पर्सन्स, जब किसी और को मदद की ज़रूरत हो तो हम कहीं ना कहीं कोई ना कोई बहाना बना के ना राह फरार इख्तियार कर लेते हैं. गलत बात है. अगर आप अपने लिए एक बंदे से कोई चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो कोशिश करें कि आप भी उसे वही प्रोवाइड करें. ये फैमिलीज़ के लिए भी है, ये आपके रिलेशनशिप के लिए भी है, ये आपकी फ्रेंडशिप के लिए भी है. इट्स ऑल अबाउट गिव एंड टेक. अगर आपने किसी के लिए कुछ अच्छा किया है, आपके लिए किसी ने कुछ अच्छा किया है, तो फिर जब आप उसका वक्त पड़े तो फिर पीछे मत हटें. पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो न्यू टैलेंट प्रमोट कर रहे हैं. पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं. आज का शो बड़ी डिफरेंट जगह पे जाने वाला है, वो इसलिए कि एक तरफ हम हेल्थ पे बात करेंगे और एक तरफ जो है वो हम पाकिस्तान के टैलेंट पे बात करेंगे, पाकिस्तान के उन लोगों से बात करेंगे जो कि पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं. हेल्थ के हवाले से आप लोगों के कोई भी क्वेश्चंस हो, प्रोग्राम का हिस्सा आप लोग बन सकते हैं लाइव कॉल्स के जरिए. और जो मेरे रेगुलर कॉलर्स हैं, स्पेशली मैं उनसे मुखातिब हूँ कि आप लोग ज़रूर, आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हैं आज हेल्थ से रिलेटेड, टॉपिक मैं डिस्क्लोज ऑब्वियसली करूँगी ब्रेक के बाद. चलते हैं छोटी सी ब्रेक पे. ब्रेक से वापस आने के बाद हमारे जितने भी मेहमान हैं वो हमें स्टूडियो में ज्वाइन करेंगे. आप लोगों ने इसी तरह से नई सुबह के साथ रहना है, कहीं मत जाइएगा. विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक. वंस अगेन वेलकम बैक. एक बार फिर से तमाम लोगों को खुश आमदीद कहती हूँ नई सुबह में. और अब वो वक्त आ चुका है जब हमारे प्यारे प्यारे से गेस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं नई सुबह के स्टूडियोज़ में. और आज मैंने कहा ना कि थोड़ा सा हम डिफरेंट मूड्स पे बात करने वाले हैं. कुछ हेल्थ रिलेटेड बातें भी होंगी, कुछ यंग टैलेंट की यूथ की बात भी होगी, कुछ जो है वो लोग जो कि शायरी से बड़ा लगाव रखते हैं उनके लिए भी आज का शो बड़ा मज़ेदार सा होने वाला है. तो शो का स्टार्ट करते ही, मतलब गेस्ट वाला जो हमारा पोर्शन है उसका स्टार्ट करते ही मैं आप लोगों से ज़रूर कहूँगी कि प्लीज़ शो का हिस्सा लाजमी बनिएगा. जो मेरे रेगुलर कॉलर्स हैं काइंडली प्लीज़ डू कॉल्स और अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाइएगा दैट यू गाइज आर हियर. और आप लोग हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, जितना प्यार जितनी मोहब्बत है आप लोग हम पे निछावर करते हैं, उसके लिए आप सबका बेहद शुक्रिया. और आज के शो में भी इसी तरह से अपना साथ बनाए रखिएगा. स्टार्ट करती हूँ मैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन से. ऑन माई राइट हैंड साइड एक डॉक्टर हैं और आज हम उनसे बात करने वाले हैं काफ़ी सारे ऐसे इशूज़ पे जिन पे बहुत सारे लोग शायद मैं समझती हूँ बात करते हुए घबराते भी हैं, लेकिन जब इशू है तो उसको फिर उसकी सॉल्यूशन भी होनी चाहिए, प्रिवेंशन भी होनी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए. तो आज डिफरेंट टॉपिक्स पे, अब हमने पहले भी एक बार बात की थी, हमारे पास एक डॉक्टर आई थी जिन्होंने हमें बताया था जो हमारी आजकल की नौजवान नस्ल है, मतलब जो हमारी यंग गर्ल्स हैं, उनमें पीसीओएस का मसला बड़ा एक कॉमन है जिसने सर उठाया हुआ है. इसके अलावा भी देयर आर सो मेनी थिंग्स जिस पे हम उनसे आज बात करने वाले हैं. नई सुबह के स्टूडियो में मुझे इस वक्त ज्वाइन किया डॉक्टर हिरा ने. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. वेलकम टू माय शो. थैंक यू. एंड अभी जैसे जैसे वक्त गुजरेगा देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस जो मैंने आपसे करने हैं. डॉक्टर हिरा के साथ ही एक और पर्सनैलिटी मौजूद है. उनके तारुफ में आप अगर कहें वो शायरा भी हैं, वो बहुत सारे काम भी कर रही हूँ, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं. और मैं क्या समझती हूँ इस दौर में जो अभी इस वक्त कसमा फुर्सी का दौर चल रहा है, नफसा नफसी का दौर चल रहा है, सोशल एक्टिविस्ट होना, लोगों के लिए काम करना, लोगों के लिए इंसानियत का जज्बा रखना, ये अपने आप में एक बड़ी बात होती है. मेरे साथ नई सुबह के स्टूडियो में इस वक्त हमें ज्वाइन किया है शबाना खान ने. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? वेलकम टू माय शो. और आपसे तो पोइट्री के हवाले से भी काफ़ी सारी मैंने बातें करनी है. अभी जैसे जैसे शो गुजरेगा आते हैं लेफ्ट हैंड साइड की जानिब. मैंने जैसे बात की थी कि पाकिस्तान में बड़े कम लोग हैं ऐसे जो कि यंग टैलेंट को वाकई प्रमोट कर रहे हैं, जो कि यूथ को प्रमोट कर रहे हैं, जो कि उनका जो टैलेंट है वो दुनिया के सामने लेकर आ रहे हैं.
بینگ اے سنگر مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب ہماری سنگنگ پلیٹ فارمس کو پروموٹ کیا جاتا ہے, جب ہمارے ان بچوں کو جن کو گانے کا شوق ہے. جیسے آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ہم نے بھی ایک پروگرام کیا زبردست تھا جس میں ہم نے سارا نیا ٹیلنٹ بلایا تھا اور آپ تمام لوگوں کے سامنے ان کو پریزنٹ کیا تھا, جن کو گانے کا شوق تھا, جن کو آج تک کوئی پلیٹ فارم نہیں ملا تھا. تو یقیناً یہ ایک ایسی پرسنالٹی ہیں جو کہ سنگنگ ٹیلنٹ اینڈ کمپٹیشن پچھلے 2 سال سے وہ ایک جرنی چلاتے ہوئے آ رہے ہیں, سیزن 1 سیزن 2 اور اب سیزن 3 کے فیز میں ہم موجود ہیں. میرے ساتھ اس وقت چیئرمین موجود ہیں شاہد علی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم کیسے ہیں السلام. آپ؟ بات ٹھیک ہے بالکل سر, آپ کو میں ویلکم کہتی ہوں اپنے شو میں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. شاہد علی صاحب کے ساتھ ایک اور پرسنالٹی میں سمجھتی ہوں آج کل کے دور میں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ اسپورٹس کو شامل کریں, فزیکل ایکٹیویٹیز کو شامل کریں, یوگا کو شامل کریں. بڑی ڈیٹیلڈ شو ہم ان چیزوں پر کر چکے ہیں, لیکن آج ایک اور پرسنالٹی ہیں ڈاکٹر صاحب جن کو ہم نے بلایا ہے اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے کہ کس طرح سے آپ اسپورٹس کو, یوگا کو اور اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز کو بڑا مینٹین رکھ سکتے ہیں. اور وہ خود بھی اس چیز سے بڑے آشنا ہیں اور خود کرتے رہتے ہیں وہ ساری یہ چیزیں, تو وہ آج آپ کو بہتر گائیڈ کر پائیں گے. تو نئی صبح کے اسٹوڈیو میں اس وقت مجھے جوائن کیا ڈاکٹر فضل شیخ صاحب نے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر, ویلکم ٹو مائی شو. تھینک یو فار کمنگ. بہت شکریہ. تو گیسٹ انٹروڈکشن میں کروا چکی ہوں, اب آپ لوگوں نے کرنا ہے اپنا کام, ہم کرتے ہیں اپنا کام. ذرا باتوں کا سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ لوگوں نے کرنا ہے اپنا کام کہ اب اگر آپ کے کوئی بھی کویشچنز ہیں ریگارڈنگ آل دیز تھنگس تو آپ کر سکتے ہیں کویشچن شو میں اپنے لائیو کالز کے ذریعے. شاہد علی صاحب, سب سے پہلے باتوں کا سٹارٹ آپ سے کروں گی. سب سے پہلے تو مجھے بتائیے یہ جرنی کب سے سٹارٹ ہوئی ہے اور کیسے سٹارٹ کیا ہے یہ سنگنگ ٹیلنٹ اینڈ کمپٹیشن؟ دیکھیے, میرا تعلق زیادہ تر گلف سے رہا ہے. میں ملک سے باہر رہا ہوں تقریباً 40-45 سال, خصوصاً دبئی میں کافی عرصہ گزارا ہے. وہاں پر میں جاب کرتا تھا شیل آئل کمپنی میں, اور یہ میوزک میرا پیشن ہے شروع سے. 40 سال ہو گئے اس میں. تو اس سلسلے میں نے دیکھا وہاں پر, کیونکہ ہمارا موازنہ ہوتا ہے انڈینز سے بھی, وہاں پر انڈینز بہت زیادہ ہے. تو انڈینز جو ہے وہ میوزک میں اور ٹیلنٹس ان کے پاس بہت ہے, وہ آتے ہیں بہت زیادہ. لیکن پاکستانی ٹیلنٹس تو بہت ہیں لیکن ان کو موقع نہیں ملتا ابھرنے کا. تو اس سلسلے میں میں نے یہ محسوس کیا دبئی میں رہتے ہوئے کہ پاکستانی آرٹسٹوں کو آگے کیا جائے, انڈین سے بھی آگے کریں. تو اس سلسلے میں نے کافی عرصہ ہو گیا اس کو, لیکن اس سلسلے میں نے یہ کیا کہ انڈیا کے ٹاپ کے فلم اسٹارز کو انوائٹ کیا دبئی, ان کو ایوارڈ دینے کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ٹاپ کے فلم آرٹسٹ مصطفیٰ قریشی, غلام محی الدین, ناہید اختر, انور مقصود, عمر شریف, یہ سب لوگوں کو بلایا. اور ان کو بلایا اور انڈیا سے بہت سارے نام ہم, تو ان کو بلایا کافی. ان کو سب کو ایک ساتھ وہاں پر کھڑا کر دیا ہے. راجیش کھنہ انڈیا میں اس زمانے میں بڑے پاپولر تھے, شبانہ اعظمی بہت پاپولر تھی, اور پریم چوپڑا تو ابھی بھی کر رہے ہیں, شبانہ اعظمی بھی ابھی ہیں, اور رنجیت. پورا ایک فلم کے پورا آرٹسٹوں کو بلا لیا اور ان کو بلا کر ایک اسٹیج پہ ایک ساتھ کھڑا کر دیا. دیٹ واز دا شو فرسٹ ایور ان انڈیا اینڈ پاکستان, جس میں کہ 2 کوئی ٹاپ. مقصد صرف یہ تھا کہ پاکستانی لوگوں کو اوپر کیا جائے, یہ مقصد تھا. اس کے علاوہ دوسرے شو کیے پاکستانی آرٹسٹوں کے. 2015 میں واپس آ گیا 40-45 سال رہ کر وہاں پر. یہاں پہ میں نے محسوس کیا کہ یہاں کوئی جو آرٹسٹ ہے ٹیلنٹس بہت زیادہ ہے, لیکن ان کو ابھرنے کا موقع نہیں ملتا. چھوٹے چھوٹے شو کرتے ہیں, شادیوں میں چلے گئے, چھوٹے ہالوں میں کام کر لیا, یہ کر لیا, وہ پلیٹ فارم پراپر نہیں ملا. پلیٹ فارم نہیں ملا. آرٹسٹ اپنے آپ کو خود پروموٹ نہیں کر سکتا, پراپر پروموشن نہیں ملتا, یہ بڑی کمی ہے. یہاں کے ہمارے ٹیلنٹس لائک مہدی حسن, ان کو پاپولیرٹی جب ملی جب وہ انڈیا چلے گئے, لتا نے کہا ان کے گلے میں بھگوان ہے, پاپولر ہو گئے. پاکستان میں وہ فلموں میں گانے گاتے تھے, حالانکہ کتنے بڑے ٹیلنٹ تھے. نصرت فتح علی کتنا بڑا ٹیلنٹ تھا, جب وہ جرمنی گئے وہاں سے. کیا وجہ ہے کہ یہاں پہ ٹیلنٹ ہوتے ہوئے اوپر نہیں آتے, پروموٹ نہیں ہوتا. یہ کمی محسوس کرتے ہوئے میں نے یہاں پر یہ شروع کیا شوقیہ گانے والوں سے. تو سیزن 2 کر چکا ہوں, تیسرے سیزن میں ہوں. پہلے سیزن میں تقریباً 150 سنگرز کراچی کے آئے میرے پاس, اور اس میں نے 20 جو شارٹ لسٹ کیے
اور پھر پاکستان آرٹ کونسل میں ان کا فائنل کیا. اوکے. ہمارے ججز جو ہیں جو ہمارے ساتھ شروع سے ہیں وہ محمد علی شیخی, بگ نیم, ابراہیم, کیا بات یہ سب ہمارے ساتھ رہے کیونکہ میں آرٹسٹوں سے وابستہ رہا ہوں, یہ لوگ ہمارے ساتھ کام کرتے رہے. بالکل بالکل. اب سیزن 3 میں تقریباً سیزن 2 میں 200 آرٹسٹ آئے تھے, اب سیزن 3 چل رہا ہے, اس کا فائنل ہم پھر پاکستان آرٹ کونسل میں کرنے والے ہیں. وہ لوگ بھی ہمارا بہت ساتھ دیتے ہیں کیونکہ وہ خود پروموٹ کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہمارے ہاں ٹیلنٹس ہر شعبے میں ہیں. اب صرف سنگرز کا ہی نہیں, میں اس کو ایکسپینڈ کر کے شاعروں کو اور ادیبوں کو لے کر آ رہا ہوں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. بڑے بڑے شاعر ہیں, مسلمان شعراء انڈو پاکستان میں مشہور ہیں. بالکل بالکل. بہت بڑا نام ہے. تو ہم چاہیے کہ ہمارے پاس اس وقت اس دور میں بھی شعراء بہت ہے, ادیب بہت ہے, رائٹرز ہے بہت اچھے, ان کو ابھرنا, ان کو اوپر لانا. تو میرا کام ہے ان لوگوں کو سب لے کر ساتھ کر کے سب. اور بس میں بتاؤں کہ لوگ کمرشلی کرتے ہیں یہ کام, میں بالکل فری آف چارج کرتا ہوں. کیا بات. نو کاسٹ ایٹ آل, آن مائی اون ایکسپینسز. صرف آپ یہ چاہتے ہیں بیسیکلی کہ پاکستان میں وہ لوگ جنہیں پلیٹ فارم نہیں ملتا ان کو پلیٹ فارم ملے, اور وہ کہیں نہ کہیں آپ کی وجہ سے ریکگنائز ہو رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے سر. میں ہمیشہ سے اپنے شو میں بات کرتی ہوں کہ ہمارے بہت سارے لوگ ہیں جو بڑی بڑی باتیں کر لیتے ہیں بٹ وہ کام نہیں کر پاتے. بٹ جو لوگ ایسے لوگ ہیں ابھی بھی اس دنیا میں موجود جو کہ واقعی یوتھ کے لیے اور پاکستان کے ان لوگوں کے لیے, ان بچوں کے لیے جن کو کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا, ان کے لیے کام کریں. شبانہ آپ کی طرف آتے ہیں ذرا, جرنی آپ کی کب سے سٹارٹ ہوئی ہے؟ پوئٹس بھی ہیں, ساتھ ساتھ جو ہے وہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, تو یہ کب سے آپ ان ساری فیلڈ سے وابستہ ہیں؟ دیکھیں بیسیکلی تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ آرٹسٹ ہیں, میں مصورہ بھی ہوں نائس, اور شاعرہ بھی ہوں, تو یہ گاڈ گفٹیڈ ہوتا ہے. یہ آپ بن نہیں سکتے, یہ آپ آلریڈی ہوتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ لائف سے لکھ رہی تھی, پینٹنگز بھی کر رہی تھی, پھر کچھ لوگوں کو پسند آیا تو اسی دور میں میرے جنگ میں, کرن میں, عوام دوست میں, اسٹوڈنٹ اسٹار میں میرے کافی کلام آئے, اور بیچ میں گیپ آ گیا, شادی, بچے, پھر ان کو ٹائم دینا. اب میں نے 2-3 سال ہو گئے باقاعدہ مشاعروں میں شرکت شروع کی ہے. تو تقریباً اب کیونکہ اسلام آباد میں ہوتی تھی, وہاں سے اب میں یہاں شفٹ ہو گئی ہوں. بیسکلی کس ٹاپک, کس چیز پہ لکھتی ہیں؟ کوئی ایک اسپیسیفکیشن ہوتی ہے؟ نہیں, دیکھیں میں, لوگ زیادہ تر عشق محبت پہ لکھتے ہیں, میں بھی لکھتی ہوں بٹ کم لکھتی ہوں. میں جو ہمارے معاشرے میں جو المیہ ہے, روٹی کا, کھانے کا, یا اور دوسرے پرابلمز ہوتے ہیں, ان پر لکھتی ہوں. میں طرح پر بھی لکھتی ہوں, طرحی مشاعرے. ابھی لاسٹ ٹائم میں نے حضرت میر تقی میر کی زمین پر لکھا, تو لوگ مجھے طرح کے لیے بھی دیتے ہیں, یا اپنا کوئی ٹاپک, جیسے ٹیلنٹ ہنٹ کے حوالے سے بات ہوئی تو میں نے ان کے لیے بھی ایک کلام لکھ کر دیا. تو کوئی ٹاپک دیتا ہے تو میں اس پر بھی لکھ دیتی ہوں, اور نظم بھی لکھتی ہوں, غزل بھی, اور قطعات ہوتے ہیں, آزاد شاعری بھی کرتی ہوں تقریباً. زبردست, بہت اچھی بات ہے. اور میں سمجھتی ہوں آپ نے بالکل صحیح بولا کہ یہ آپ بن نہیں سکتے. یہ جو بیسکلی جو شاعر ہوتے ہیں نا, ان کو تو آمد ہوتی ہے, جب آمد ہوتی ہے تب لکھ لیا. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہوگا کہ کچھ چیز آپ کوئی دور حاضرہ کے حالات دیکھ رہی ہوں گی, اس سے آپ کو کچھ یاد آ جاتا ہوگا تو آپ فوراً لکھ لیتی ہیں. ایکچولی سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوں, تو میں اپنے ارد گرد جو لوگ دیکھتے ہیں, جن کے جو خواتین کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ بھی مد نظر رکھتے ہوئے ان کو بھی لکھتی ہوں. تو اپنے سرکل میں دیکھتی ہوں, یا ارد گرد جو بھی معاملات ہوتے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے بھی لکھتی ہوں. کیا بات ہے, زبردست. ہم شو پہ تھوڑے سے آگے بڑھنے کے بعد, کیونکہ ابھی تو بہت ٹائم ہے, ہم کچھ ضرور چاہیں گے کہ آپ ہمیں سنائیں بھی, لیکن ابھی ہم ذرا ڈاکٹر ہیرا کی طرف بڑھتے ہیں اور کچھ امپورٹنٹ چیزیں, کیونکہ دیکھیں تمام لوگ جو ہے وہ اس چیز سے بڑا ریلیٹ بھی کرتے ہیں. ہم نے پہلے بھی ایک شو کیا تھا جس میں کافی سارے کویشچنس تھے. رہ جاتی ہے ٹھیک ہے 2 گھنٹے میں ہمیں سمٹے سمٹائے لفظوں میں بات بھی کرنی ہوتی ہے, ٹائم کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے, لیکن یہ کہ کوشش کرتے ہیں کہ بار بار ٹاپک اس لیے ریز کیا جائے تاکہ آپ لوگوں کی جو بھی پرابلمز ہیں, آپ لوگوں کی جو بھی مسئلے مسائل پریشانیاں ہیں وہ ضرور حل ہو جائیں. ہمارے شو کے ذریعے سے اگر ایک تھوڑا سا بھی آپ لوگوں کا فائدہ ہو گیا تو یقین جانیے پورا ایگزیکیوٹیڈ شو کرنے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے. ڈاکٹر ہیرا, ابھی اس وقت ہم اگر دیکھیں بہت ساری ینگ بچیاں PCOS کا شکار ہو رہی ہیں, اور اس کے لیے پھر وہ طرح طرح کی میڈیسنز آتی ہیں, کچھ ہربل میڈیسنز ہوتی ہیں, کچھ. آپ کا تعلق چونکہ ہومیوپیتھی سے ہے تو میں چاہوں گی کہ آپ اپنے تجربے سے بتائیے کہ بیسکلی واٹ آر دا ریزنز آف PCOS. دیکھیں PCOS جو ہے نا آج کل لڑکیوں میں اتنا زیادہ کامن ہے کہ بہت پہلے اگر ہم دیکھیں 8 سے 15-20 سال پہلے یا 30 سال پہلے اگر ہم چلے جائیں تو اس وقت اتنا کامن نہیں تھا, کیونکہ اس وقت جو کھانا پینا تھا نا وہ بہت زیادہ دیسی تھا. تو اس زمانے میں وہ جو برگر, پیزا, پاستا اور میدے سے بنی ہوئی جو چیزیں اوریجنل کھانا تھا. تو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے نا کہ وہ جو عورتیں تھیں نا وہ 10-10 بچے بھی پیدا کر لیا کرتی تھیں, وہ اتنی زیادہ ہیلدی ہوتی تھیں, فرٹائل ہوتی تھیں. لیکن آج کل کی لڑکیوں کو دیکھیں نا تو ایک تو سب سے بڑا مین ریزن جو ہے نا PCOS کا
وہ ہے آپ کا برگر پیزا، جو سیڈینٹری لائف Junk اسٹائل food ہے، جو جنک آپ فوڈز کا ہیں اور میدے سے بنی ہوئی اشیاء ہیں، کیونکہ ہم بیکری کے آئٹمس کو دیکھیں تو ہر چیز میدے میں ہی بنی ہے. اگر Exactly. سینڈوچ دیکھ لیں، سموسے دیکھ لیں، ہر کوئی چیز، پیسٹریز دیکھ لیں، ہر کسی چیز میں میدا ڈلتا ہے. تو میدا جو ہے نا وہ بہت ایک مین کاز ہے باڈی کے اندر انسولین ریزسٹنس کا. اور پی سی اوز کا جو انیشیل اسٹارٹ ہوتا ہے نا، جسے ہم کہتے ہیں ارلی اسٹیج ہے پی سی او کی، وہ انسولین ریزسٹنس ہے. اگر کسی خاتون کی باڈی کے اندر انسولین ریزسٹنس کریٹ ہو گئی، اٹس مین کہ وہ پی سی اوز کی طرف پہلا قدم بڑھا چکی ہے، اور پھر یہ آگے جا کر اس کو انفرٹیلٹی کی طرف بھی لے کر جاتا ہے. تو پی سی اوز کے جو سمٹمز ہیں نا، جیسے اب اگر ہم یوٹرائن فائبرائڈس کی بات کریں اور پی سی اوز کی بات کریں، تو دو اگر ہم بات کریں تو لڑکیوں میں پی سی اوز بہت ہے، اور جو خواتین ہیں جو 40 سال کے اوپر کی خواتین ہیں ان کے اندر یوٹرائن فائبرائڈس بہت بڑھ رہا ہے. اس کا بھی سیم ریزن ہے، مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ریزن ہے اور عورتوں میں الگ طرح سے بیماری جو ہے وہ ظاہر ہو رہی ہے، اور ینگ گرلس کے اندر الگ طرح سے، اور سمٹمز بھی الگ الگ ظاہر ہوں گے. جیسے پی سی اوز کی لڑکیاں ہیں نا، ان کے مینسز جو ہیں ریگولر ہو جائیں گے اور مینسز کم ہوں گے. مطلب لڑکیاں یہ کمپلین لے کر آتی ہیں کلینک میں کہ ہمیں جو پیریڈز ہیں نا وہ بہت کم ہوتے ہیں اور 2-3 مہینے یا ریگولر ہوتے ہیں. اور جو فیمیلز ہوتی ہیں نا 40 ایئرس سے، یہ جو میرڈ ہوتی ہیں جنہیں یوٹرائن فائبرائڈز ہوتا ہے، ان کے سمٹم ڈفرینٹ ہیں. انہیں پرولونگ مینسز ہوتے ہیں اور ہیوی مینسز ہوتے ہیں. ریزن دونوں کا ایک ہے، مطلب کہ باڈی کے فیملی اندر سیم ہے بیماری کی، جی لیکن بس تھوڑی سی شاخیں الگ الگ ہیں. جی ہاں. اور ان دونوں کا ریزن جو ہے نا وہ سیڈینٹری لائف اسٹائل ہے. یا اب سب سے پہلی چیز ہم اگر بات کریں نا جنک فوڈ، تو جنک فوڈ کا نام ہی جنک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کچرا. تو آپ جب جنک فوڈ کھا رہے ہیں دیٹ مینس آپ کچرا انٹیک کر رہے ہیں اپنے اندر. تو یہ تو خیر میں خود بھی آج سے کچھ ٹائم پہلے تک کی بات ہے بہت جنک فوڈ کی ایڈکٹ، اور بہت، کیونکہ ظاہر ہے ہمارا کام بھی ایسا ہے کہ ہر وقت گھر پہ نہیں اویلیبل ہو سکتے، تو گھر کا کھانا نہیں مل سکتا. لیکن کیونکہ اب جب شو کے بعد بھی مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، بہت ساری ڈاکٹرز آئیں، انہوں نے بہت ساری چیزیں بتائیں، تو اب ہم بھی تھوڑا کنٹرول کر لیتے ہیں. بس یہ مسئلہ ہے کہ ہم کنٹرول نہیں کر پاتے چیزوں پہ. تو وہ جنک فوڈ کے بجائے، اچھا میں آپ سے چلیں ایک ایسا کویشچن کر لیتی ہوں. میرا بیسکلی کام ہے، اور بہت سارے لوگوں کا ایسا کام ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو رات کو لیٹ کبھی کھانا پڑ جاتا ہے. ایسا ہوتا ہے کہ ہم ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ 7-8 بجے آپ اپنی لاسٹ میل لے لیں، اس کے بعد آپ نہیں کھائیں. اور امریکن ڈاکٹرز کی اگر ہم بات کریں تو وہ جو یہ بات کہتے ہیں کہ آپ کو نا دن میں سے 2 ٹائم کھانا چاہیے یا انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کرنی چاہیے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کیا ہے کہ آپ لانگ ٹائم پہ یعنی کہ دیر سے ناشتہ کریں، اور جو رات کا کھانا ہے نا وہ آپ جلدی کھا لیں. تو مطلب آپ کو اس طرح سے کرنا ہے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو نا لانگ ٹائم تک فاسٹنگ کرنی ہے، روزہ رکھنا ہے. جیسے ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، تو ہمارے دین اسلام میں روزے کی بڑی اہمیت ہے. باہر ملکوں میں ظاہر سی بات ہے اسلام وہ اگر جو نہیں جانتے تو وہ اس چیز کو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا نام دیتے ہیں. تو اگر ہم کم کھائیں گے، اور ایک حدیث بھی میں کوٹ کرنا چاہوں گی کہ اتنا کھاؤ کہ پیٹ سیدھا رہ سکے، اتنا کھاؤ. تو وہ جو بہت زیادہ کھانے کا شوق ہے وہ چیز بھی جو ہے نا بیماریوں کا ریزن بنتی ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. اور ہمارے لوگ، اگر لوگوں کو یہ جب سمجھ میں آ جائے کہ کیا کھا رہے ہیں، کیوں کھا رہے ہیں، کب کھا رہے ہیں، کیسے کھا رہے ہیں اور کتنا کھا رہے ہیں. اچھا ٹائمنگ بھی بہت زیادہ ریلیٹ کرتی ہے، بہت میٹر کرتی ہے کہ اگر ہم کوئی ایسا پھل ہے یا فروٹ ہے وہ ہم صرف دن کے ٹائم ہی کھا سکتے ہیں تو وہ فائدہ دے گا. لائک بنانا ہے وہ دوپہر کے ٹائم میں ہی فائدہ دے گا، رات میں نہیں. اس طرح دودھ کا استعمال ہے، ملک جو پیتے ہیں تو وہ دن کے ٹائم میں یا خالی پیٹ فائدہ نہیں دے گا، وہ رات کے ٹائم ہی فائدہ دے گا، کیونکہ اس کے اندر کچھ ایسے کمپاؤنڈ ہوتے ہیں جو آپ کو اچھی نیند لانے میں ہیلپ کرتے ہیں. تو ہر چیز کا کھانا پینا آپ کو ایٹ لیسٹ اتنی نالج ہونی چاہیے کہ کون سا کھانا کس وقت کھانا ہے. تو اس چیز سے بھی ہم بچ سکتے ہیں کہ کون سا کھانا کھانا ہے، نہیں کھانا، کس ٹائم کھانا ہے اور کس طریقے سے کھانا ہے. بہت ضروری ہے. بالکل ڈاکٹر فضل صاحب یہاں موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آج کل کے ہمارے بچوں میں فزیکل ایکٹیویٹیز کا رجحان بڑا کم ہو گیا ہے. نہ صبح اٹھتے ہیں ارلی مارننگ، ہم لوگ تو کہتے ہیں کہ صبح اٹھ کے واک کرنی چاہیے، صبح کی دھوپ لینی چاہیے. ہمارے بڑے جو بھی کہتے ہیں کچھ غلط نہیں کہتے، بالکل ایسی بات ہے. کہ سر کیا کہنا چاہیں گے، یہ کتنا ضروری ہے اپنے آپ کو فزیکلی ایکٹیو رکھنا؟ فزیکل ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے. میڈیکل میں یہ کہنا ہے آپ بیٹھے ہیں اسے بہتر ہے کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہیں اسے بہتر ہے دھیمے چلیں، چہل قدمی کریں. چہل قدمی سے بہتر ہے آپ برسک واک کریں، برسک واک سے بہتر ہے آپ رننگ کریں. بالکل. تو واک کی بہت اہمیت ہے. ینگ جو ہے وہ بیڈ پہ بھی کر سکتے ہیں ایکسرسائز. یہ نہیں ہے کہ آپ پارک میں جائیں، ٹائم نہیں ہے صبح پریپریشن کے لیے، تو بیڈ پہ بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں. یہ ٹانگ اٹھا کے ایسے ایکسرسائز برید اگر کریں تو یوگا ہو جائے گی. اسی طرح آرم کو بھی ریز کر کے یہ بھی ایک مائنر ایکسرسائز ٹائپ ہے جو ینگ کر سکتے ہیں، گھر پہ کر سکتے ہیں. سست ٹائپ کے جو لوگ نہیں باہر نکلتے سست ایکسرسائز وہ بھی صحت کے لیے بینیفیشل ہے.
बिल्कुल, और ये अपने आप को हेल्दी रखने के लिए, अपने आप को फिजिकली एक्टिव रखने के लिए यकीनन काफ़ी सारे स्टेप जो है वो आप लोग ज़रूर लें, और आप खुद ही करेंगे अपने आप को हेल्दी रखने के लिए। अब एक बात मैं कहना चाहूँगा, अगर यंग हैं तो यंग को चाहिए शुरू से स्कूल हैं, कॉलेज हैं, स्पोर्ट्स को लाजमी करें उधर। कोई भी स्पोर्ट्स हो, मैं तो बैडमिंटन को लाइक करता हूँ, लेकिन जिसको पसंद हो, ये स्पोर्ट्स बहुत सारा फायदा देती है। सिर्फ फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, डिसिप्लिन है, स्पोर्ट्समैन डिसिप्लिन जो है वो होता है, और वो बहुत सारी टीम वर्क में होता है, उसमें आपकी कोऑर्डिनेशन है, बहुत सारे फायदे हैं। तो स्पोर्ट्स लाजमी करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। और स्कूल्स में तो काफ़ी ज़्यादा रुझान भी है, स्पोर्ट्स डे भी होता है, स्पोर्ट्स डे भी होता है, वीक भी होता है, ये सब प्रिपेयर कर रहे होते हैं। एक आपका जो पीटी सेशन होता है वो भी आपको करना चाहिए। तो ये बच्चों को हमने खुद ही अवेयर भी करना है कि अगर वो स्कूल लाइफ से हैं तो वो स्पोर्ट्स में अपना इंटरेस्ट डेवलप करें। हमारे पास कितने सारे स्पोर्ट्स हैं, क्रिकेट है, हमारे पास फुटबॉल है, हमारे पास वॉलीबॉल है, हमारे पास जो है वो सर ने बताया बैडमिंटन है। देयर आर सो मेनी थिंग्स जो कि आप लोग अपने बच्चों की ज़िंदगी का भी हिस्सा बनाएं और अपनी ज़िंदगी का भी हिस्सा बनाएं। ये मत सोचें कि आपकी एज बढ़ गई है तो आप अब कुछ नहीं कर सकते। एज इज़ जस्ट अ नंबर। अगर आपके अंदर हिम्मत है, अगर आपके अंदर ताकत है, अगर आप कुछ करने का जज्बा रखते हैं तो आप फिर सब कुछ कर सकते हैं। अच्छा, मैं ज़रूर ये बात यहाँ पे जानना चाहूँगी शबाना आपसे कि बीइंग अ वुमेन, ज़ाहिर है बहुत सारे आपको ऐसी फीमेल्स भी मिलती होंगी जो कि घर से काम करना चाहती हैं या बाहर निकल के काम करना चाहती हैं, बट उनकी फैमिली अलाउ नहीं करती, या उन पे अगर अलाउ कर भी देती है तो उन पे बड़े रेस्ट्रिक्शंस होते हैं। बाहर निकलने के बाद लोगों की तरह तरह की बातें सुनना। बहुत सारी लेडीज़ हमें इस वक्त देख रही होंगी जो निकलना चाहती होंगी, काम करना चाहती होंगी, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी कि आप पॉजिटिव वे में अपना काम जारी रखें। अब तो काफ़ी अवेयरनेस आ गई, अब घर के लोग अलाउ करते हैं। मैं कहती हूँ कि पहले एक वक्त था कि मर्द हजरात, भाई बाप निकलने नहीं देते थे कि ये हालात हैं, बट अब बहुत चेंज आया, अब अलाउ करते हैं। बट ये कि आप बाहर निकलेंगी, देखिए अच्छे बुरे मामलात, अच्छे बुरे लोग हर जगह मिलते हैं, बट ये कि यू शुड डू योर पॉजिटिव वे। आप अपने सीधे रास्ते पर चलते रहे। लोगों का काम है बातें करना, मगर आप अपना काम जारी रखें। और मेरा नहीं ख्याल कि आप घर में बैठें। अब तो घर में बैठकर भी काम कर रहे हैं, और बहुत से बच्चियां माशाल्लाह इतनी अवेयरनेस आ गई है, उनमें निकलती हैं बिल्कुल पॉजिटिव वे में, कोई इशू नहीं होता ना। घर वाले, पहले माएँ भी इतनी सख्त होती थी कि हमारे वक्तों में हमारी नानी इतनी सख्त थी, ज़ोर से हंसना नहीं है किसी के सामने, हमारे नाना के सामने बात नहीं करनी, बाल नहीं काटने यानी कि कंघा नहीं करना। अब काफ़ी चेंज आ गया है, बहुत रिलैक्सेशन मिल गई है ख़वातीन को। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि ख़वातीन निकलें, काम करें। लोगों का काम है बातें करना, आप उनको एक तरफ करके आप अपने सीधे रास्ते पर काम करें। अच्छा, बीइंग अ पोइटेस, मैं ज़रूर आपसे सवाल करना चाहूँगी, अभी इस वक्त क्या देखती हैं पाकिस्तान में उर्दू अदब को कितना फ़रोग मिल रहा है? उर्दू अदब का जो हमारा एक इंडस्ट्री डिपार्टमेंट एक तरीके से देखा जाए, ये कहाँ इस वक्त स्टैंड कर रहा है? देखें, काम हो रहा है, मगर उस तरह से काम नहीं हो रहा। आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं कहना चाहूँगी कि बाकायदा एकेडमीज़ बनानी चाहिए। जो यूथ है हमारी, बहुत टैलेंट है उनमें, और वो कलाम लिख रहे हैं और कह भी रहे हैं, मगर ये कि बजाय इसके कि सम टाइम ऐसा होता है कि अगर किसी ने, न्यू जनरेशन या किसी नए शायर ने कोई कलाम कहा, सुनाया, तो आप पजीराई मिलेगी बहुत, मगर आप उसे गाइड नहीं करेंगे कि यहाँ आपने गलती की है, यहाँ पर वज़न बेवज़न कह दिया, या यहाँ पर आपको इस तरह से कहना चाहिए था। या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो बीच महफिल में बोल देते हैं कि ना भाई ये इस तरह नहीं, इस तरह से। तो ये चीज़ गलत है। आप ऐसा करें कि छोटी छोटी एकेडमीज़ बनाएं, उसमें प्रमोशन, अदब के हवाले से ट्रेनिंग हो, उनकी बाकायदा तौर से उनको मशक़ सुखन कराई जाए। उस हिसाब से फिर माशाल्लाह तरक्की होगी, क्यों नहीं होगी। हमारे यहाँ का बड़ा एक वो है माशरे का कि हम अपने बच्चों को ये तो कह देते हैं कि भाई हम आपको जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज इंस्टीट्यूट में जो है वो एडमिशन करवाते हैं, इंग्लिश सीखो। भाई पहले उनको अच्छी उर्दू तो सिखाइए, जो हमारी कौमी ज़बान है उर्दू, वो प्रॉपर आनी चाहिए। तो बच्चे नहीं बोल पाते ना लिख पाते हैं आजकल के दौर, बिल्कुल ऐसा ही है। तो शबाना जैसे लोग अभी हैं जिंदा, जिन्होंने उर्दू अदब को जिंदा रखा हुआ है, देयर आर सो मेनी और लोग भी हैं, क्योंकि उनके लिए मैं हमेशा से एक बात कहती हूँ, सलीके से हवाओं में खुशबू घोल सकते हैं अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। इसी बात के साथ चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे, आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे, कहीं मत जाइएगा। विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक।
ایک بار پھر سے تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں نئی صبح میں. اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ٹی بریک بھی ہمارا بیچ میں چل رہا ہوتا ہے, جو ہم آپ لوگوں سے ہمیشہ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ہم جا رہے ہیں چھوٹے سے ٹی بریک پہ. تو ہم نے کہا اب کی بار یہ کرتے ہیں کہ یار ڈائریکٹ جو ہے وہ ٹی بریک بیچ میں ہی کر دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے آپ لوگوں کے سامنے لائیو آ جائیں گے. تو بریک پہ جانے سے پہلے ہم کافی ساری باتیں کر رہے تھے. ہمارے ساتھ چاروں گیسٹ موجود ہیں جو کہ اپنی مثال آپ ہیں. ڈاکٹر ہیرا کی طرف بڑھتے ہیں. ہم ابھی جب پہلا میرا کویشچن آپ سے تھا تو ہم نے یہ پی سی اوز پہ بات کی کہ کیا بیسک ریزنز ہیں. اچھا اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ ہم کس طرح سے اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. جو ہماری ینگ لیڈیز ہیں, مطلب بچیاں ہیں, وہ کس طرح سے اگر ان کو ڈائگنوز ہو جائے کہ بھائی پی سی اوز ہے, ان کو کوئی پرابلم ہے, تو وہ اس کو ٹریٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے پی سی اوز کو نا جب لڑکیوں کو پتہ چلے تو اس کی, جیسے میں نے انیشیل بتایا کہ اس کے جو سمٹمز ہیں نا وہ کیا ہیں, پہلے تو وہ نوٹ کریں کہ ان کی سائیکل کس طرح کی ہے. اگر ان کو ڈائگنوز ہوگا تو کس طرح سے ہوگا, ان کو ایک ٹیسٹ ہوتا ہے, الٹرا ساؤنڈ کروانا پڑے گا. سمپل ایک ٹیسٹ ہے, اس کے ہم پیلوس کا الٹرا ساؤنڈ کہتے ہیں. انیشیل بیسس پہ ہم یہ ٹیسٹ دیتے ہیں. اگر اس میں ڈائگنوز ہو گیا کہ ان کو پی سی اوز ہے تو اس کے بعد ان کو صرف میڈیسن کام نہیں کریں گی, چاہے کوئی سی بھی میڈیسن ہو, ان کو اپنی روٹین, اپنی ڈائٹ کو چینج کرنا ہوگا. کیونکہ جب وہ ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں نا تو ڈاکٹر انیشیل بیسس پہ خاص میڈیسن دیتے ہیں, تو وہ میڈیسن ان کا ویٹ لاس کر دیتی ہے. ان کو لگتا ہے اس میڈیسن سے تو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے, لیکن اس کے بعد ان کا ویٹ جو ہے واپس سے پٹ آن بھی ہو جاتا ہے. اور اس کی جو سمٹمز ہیں نا پی سی اوز کی, وہ فار دا ٹائم بینگ ختم تو ہو جاتے ہیں جب تک میڈیسن یوز کر رہی ہیں, لیکن لانگ ٹرم کے لیے ان کے جو سمٹمز ہیں یا پرابلم ہے وہ سالو نہیں ہوتی ہے. کیونکہ اگر انہوں نے کھانے پینے میں چینج نہیں کیا تو پی سی اوز ایک ایسی بیماری ہے جو آپ کی ڈائٹ سے ریلیٹ کرتی ہے. اگر آپ کی ڈائٹ اچھی ہے تو آپ پی سی اوز سے اوور کم کر سکتی ہیں. ٹریٹمنٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے اس میں, لیکن اگر جیسے ینگ گرلس کے اندر پی سی اوز ہے تو اگر وہ اس کو ٹریٹ نہ کریں, پراپر دھیان نہیں دیا اور ان کی سائیکل پہ دھیان نہیں دیا, انہوں نے پراپر ٹریٹمنٹ نہیں دیا, تو یہ چیز آگے جا کے انفرٹیلٹی بھی کریٹ کر سکتی ہے. مطلب ان کو روک تھام بہت ضروری ہے, اپنی ڈائٹ پراپر رکھنی. ان کی ڈائٹ, اگر آپ صرف میڈیسن لیں گی, چاہے وہ ایلوپیتھک ہو, ہومیوپیتھک ہو, لیکن پی سی اوز میں ایک مین فیکٹر یہ ہے کہ آپ کو اپنی ڈائٹ چینج کرنی پڑے گی. آپ کو ایکسرسائز روٹین کا حصہ بنانا پڑے گا. باہر اگر ہم کنٹریز کی بات کریں, وہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو ینگ ایج ہے نا یا زندگی ہے وہ 40 کے بعد شروع ہوتی ہے. وہ لوگ اگر چھوٹی بچیاں ہیں یا وہ کوئی بزرگ خاتون بھی ہے نا, وہ اتنی ایکٹیو لائف اسٹائل ان کا ہوتا ہے, ہیلتھ کے اوپر بہت کانسنٹریٹ ہوتا ہے. اس کے علاوہ ان کی کھانا پینا بہت اسپیسیفائی, مطلب جیسے وہ فروٹس کا استعمال کریں, اور گرین لیفی ویجیٹیبلس کہا جاتی ہے اس میں کہ جو ڈارک گرین لیفی ویجیٹیبلز ہیں, ہرے پتوں والی سبزیاں, اس کا استعمال اپنی ڈائٹ میں کریں, تو ان کا جو یہ جتنے سمٹمز ہیں نا پی سی اوز کے ختم ہو سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ریڈ میٹ کا استعمال, جو کنزمپشن ہے اس کو کم کریں, میدا یا میدے سے بنی ہوئی چیزوں کا استعمال کم کریں, اور ایک روٹین میں حصہ بنائیں کہ واک ضرور کرنی ہے. مطلب واک جو ہے نا وہ منیمم ایک ایکٹ ہے جو آپ کر سکتے ہیں, ورنہ تو یہ ہے کہ آپ 2 گھنٹے تو جم میں ضرور لگائیں. جم نہیں کر سکتی ہیں آپ, جیسے پاکستانی کلچر ہے کہ بہت ساری لیڈیز باہر نہیں جاتی, جم کرتے ہوئے سوچتی ہیں, یا اپنے ایریا میں واک کرتے ہوئے بھی سوچتی ہیں بہت ساری لیڈیز, تو وہ گھر میں ہی جو ہے نا وہ واک کو ایک روٹین بنائیں. یوگا بہت اچھی چیز ہے, تو آپ ہوم بیس بھی کچھ نہ کچھ کرتی رہیں. جو سیڈینٹری لائف اسٹائل ہے یا جو ایسا لائف اسٹائل ہے جس میں آپ بزی نہیں رہتی, اور بہت ساری لیڈیزیں سوچتی ہیں کہ ہم گھر کے کام کرتے ہیں, بچوں کے کام کرتے ہیں, روٹین کی کام کرتے ہیں, تو بس یہی ایکسرسائز ہے. ایسا نہیں ہے, کیونکہ آپ یہ چیز دیکھیں کہ اگر پرانے زمانے کی عورتیں روٹین کے کام کر کے بھی ہیلدی رہتی تھی نا, تو آپ ان کے کاموں کی جو ٹینڈنسی ہے نا, نوعیت, وہ نوٹ کیجئے. اس وقت جوسر مشین نہیں ہوتی تھی, اس وقت بہت ساری ایسی سل پہ پیستی تھی, تو ان کی پوری ایکسرسائز باڈی کی ہو جاتی تھی. اب ہمیں کتنی آسانی کہ ہم جوسر مشین یوز کر لیتے ہیں, پیکڈ آئٹمز ہیں جو اس کو یوز کرتے ہیں, تو اس میں جو پریزرویٹیوز ہوتے ہیں نا پیکڈ آئٹمز میں, وہ ایک مین ریزن ہے انسولین ریزسٹنس کا باڈی کے اندر. دیٹس سو, ایسی چیزیں ہیں کچھ یہ بہت ساری جو کہ آپ تمام لوگ یقیناً سن رہے ہیں, تو صرف سننی ہی نہیں ہے, اس پر عمل بھی کرنا ہے کہ اپنی ڈائٹ کو, اپنی روٹین کو تھوڑا سا چینج کریں تاکہ آپ کسی بھی قسم کے مسئلے سے بچ سکیں. شاد علی صاحب, ایک سوال جو ہمارے ذہن میں بھی آتا ہے, کام کر رہے ہیں ہم بھی میڈیا میں اور لوگ بھی کام کر رہے ہیں, ان کے ذہن میں بھی آتا ہے کہ یار ہمارے ہاں جو بچے جن میں ٹیلنٹ ہے, چاہے وہ سنگرز ہوں, چاہے وہ ایکٹرز ہوں, چاہے وہ ماڈلز ہوں, ان کو پلیٹ فارم اگر نہیں ملتا تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آج کل ہمارے پاس میرٹ کا دور ختم ہو گیا ہے. ہمارے پاس ایک سفارشی سسٹم آ گیا ہے کہ تم اس کے چاچا کے بیٹے ہو, تم اس کے بھائی ہو, تم اس کے بھانجے ہو, تو تم آ جاؤ, تم جگہ لے لو. لیکن میرٹ پہ ہمارے بچوں کو وہ ساری چیزیں پرووائڈ نہیں کی جاتی جو کہ اصل حقدار لوگ ہیں. کیا کہنا چاہیں گے اس پہ آپ کہنا صحیح ہے, صرف سنگنگ میں ہی نہیں, ہر شعبے میں یہاں پر میرٹ بالکل نہیں ہے. کسی بھی شعبے میں, میڈیسن میں لے لیجیے یا کسی بھی چیز میں میرٹس پہ نہیں چلتا. اور اسی وجہ سے
जो वाकई टैलेंट्स हैं यहाँ पर वो दब जाते हैं, ऊपर नहीं आते। हमें जिस चीज़ की कमी महसूस होती है वो एडवर्टाइजिंग, हम कैसे एडवर्टाइज करें लोगों को इनवाइट करने के लिए। एडवर्टाइजिंग इतनी महंगी चीज़ है, जब तक कि आपको स्पॉन्सर्स ना मिले तो आप उसको एडवर्टाइज नहीं कर सकते। तो हमें स्पॉन्सर्स की ज़रूरत है, एडवर्टाइजिंग की, ताकि लोगों में आगे ही हो उस चीज़ की और वो फिर आगे आए। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं चलता है, मालूम ही नहीं है। आजकल इंफॉर्मेशन का दौर है, हम जितना हो सकता है फेसबुक पे, यूट्यूब पे, मुख्तलिफ चीज़ों पे करते हैं, लेकिन वो फिर भी लोगों तक नहीं पहुंचती। तो इसमें आप जैसे चैनल्स हैं, बहुत सारे दूसरे चैनल हैं, उनको सपोर्ट करना चाहिए हम लोगों को, बिल्कुल बिल्कुल आगे बढ़कर, ताकि वो भी साथ हो। जैसे आप कह रहे हैं कि आपके यहाँ भी मुकाबला, इसी तरीके से अगर चैनल्स हमारे साथ आए, हमारे पास जो ऑडिशन होता है उसकी रिकॉर्डिंग करें, हमारे पास फाइनल होते हैं उसकी रिकॉर्डिंग करें, उसको दिखाएं लोगों को, लोगों को मालूम होगा, जो चैनल देखेंगे वो आएंगे। बिल्कुल ऐसा ही। हमें सपोर्ट की जरूरत है, आप लोगों की एडवर्टाइजिंग की जरूरत सर है। यहाँ हमारे पास तो रियलिटी शोज भी इतने कम है, मतलब करते ही नहीं है हम लोग, मतलब लोग इनिशिएटिव भी नहीं लेते कि भाई अगर टैलेंट है तो फिर कोई रियलिटी शोज भी होने चाहिए। आप अगर पड़ोसी मुल्क में देख लें हमारे, तो वहाँ हर 2 महीने बाद एक रियलिटी शो हो रहा होता है और ऐसा ऐसा टैलेंट निकल कर आ रहा होता है उनका बाहर। लेकिन हमारा टैलेंट इसलिए दब जाता है क्योंकि कहाँ जाए बच्चे, प्लेटफॉर्म ही नहीं है। ऐसा ही बिल्कुल सर, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। और हम भी अक्सर, मेरे पास भी काफ़ी सारे लोगों के, बच्चों के, लड़कों के, लड़कियों के मैसेजेस आ रहे होते हैं कि हमें गाने का शौक है या गाना सीखना है, कुछ भी है। तो अब हम उनको भी अगर प्रोवाइड करते हैं प्लेटफॉर्म, अब तो फिलहाल मैं ये प्राउडली कह सकती हूँ कि वीनस एंटरटेनमेंट के दरवाजे हमेशा खुले हैं आप लोगों के लिए। आपको सिंगिंग करनी है, आपको होस्टिंग करनी है, आपको एक्टिंग करनी है, आपको मॉडलिंग करनी है, आपको किसी भी फील्ड में आगे जाना है रिगार्डिंग मीडिया, आप आइए हमारी टीम से कांटेक्ट कीजिए, हम आपको बुलाएंगे। हमारे पास सिर्फ नई सुबह नहीं है, हमारे पास एक प्रॉपर एक शो है जिसमें आप तमाम लोग देखते हैं, प्यारे प्यारे से बच्चे भी आते हैं। तो बच्चे भी अगर हमें देख रहे हैं तो शो के लिए दे कैन कॉन्टैक्ट अस। हमारा बहुत एक ज़बरदस्त सा एक और शो चलता है जो कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स उसमें इनवाइट की जाती हैं, हैशटैग शो। तो उसके लिए भी आप लोग कहीं ना कहीं हम आप लोगों को फिट कर देंगे, मतलब कहीं ना कहीं आप लोगों की जगह बना देंगे, कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर देंगे। क्योंकि वीनस एंटरटेनमेंट ने जब से आगाज़ किया था तब से आप लोगों से यही वादा है कि यार आप लोगों के लिए अच्छा काम करेंगे। और हम भी ये अनाउंस कर चुके थे कि हम भी एक टैलेंट हंट एक बहुत प्रॉपर तरीके से प्लान करके आप लोगों के सामने प्रेजेंट करेंगे। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट। देखिए ऐसी होता है, रास्ते मिलते हैं, जैसे शाद अली साहब आज हमें मिल गए, तो अब इनके साथ भी हम कुछ ना कुछ प्लान करते हैं। मैं ये चाहता हूँ कम से कम जैसे हमारे फाइनल्स होते हैं उसको आप रिकॉर्डिंग करें, अपने लोगों को भेजें, रिकॉर्ड करें और फिर चैनल्स पे दिखाएं। ऑडिशन में भी अगर आए बहुत अच्छा है, लेकिन फाइनल्स को भी अगर आप उसको कैप्चर कर लें और लोगों को दिखाएं तो लोगों को मालूम होगा कि हाँ एक प्लेटफॉर्म है, लोग आएंगे। बिल्कुल ऐसा ही। तो इसकी कमी महसूस करते हैं, चैनल्स हमारे साथ सपोर्ट करें तो वाकई हम लोग आगे बढ़ सकते सर, बड़ा हाथ है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बहुत आगे बढ़ाने में, उसके बगैर नहीं चल इसके बगैर नहीं चल सकते। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। शबाना, आप क्या कहना चाहेंगे? आजकल सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सब कुछ बड़ा फास्ट चल रहा है, लेकिन हमारा एक ऐसा ड्रॉबैक है क्योंकि जाहिर है आप इतनी सारी चीज़ों से ताल्लुक़ रखती हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। मैं इंट्रो में भी बात कर रही थी कि आजकल के दौर में बड़ा मुश्किल हो गया है, लोगों की मदद करने से कतराते हैं। अगर एक रोड पे कहीं आप देखें एक्सीडेंट हुआ होगा, लोग वीडियोस तो ज़रूर बनाने रुक जाएंगे लेकिन हेल्प नहीं करेंगे। ऐसा क्यों है? इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? एक्चुअली ये हो गया है कि ये मीडिया का दौर हो गया है ना, तो लोग कहते हैं हम जितना वायरल करेंगे, लोग कहेंगे भाई इसने ये वीडियो वायरल की है ना, या इसकी तरफ से। तो ये रुझान, एक हेल्प करने का रुझान हमारी तरफ बहुत कम हो गया है। हालांकि होना ये चाहिए कि अगर हम किसी को प्रॉब्लम में देख रहे हैं तो फ़ौरन सोल्यूशन निकालें उसका, या उसको हेल्प आउट करें। बट अब ये चीज़ नहीं है, तो थोड़ी सी अवेयरनेस चाहिए होगी कि जिस तरह से हमारे आबा अजदाद थे, किसी को तकलीफ़ में देख लेते थे, तो ये चीज़ जो मुझ में आई है वो मेरी नानी से, मेरी वालदा से आई है कि किसी के मतलब मोहल्ले भर का जो भी प्रॉब्लम है वो उनके पास लेकर आते थे, अपने बच्चों को छोड़ के जा रही हैं, सौदा से पिलाना, खाला पिला दें ये। तो उनको देख देख कर फिर मुझे भी थोड़ा सा अवेयरनेस हुई और मैंने अपने बच्चों को भी यही ट्रेन किया कि देखें माशरती इंसान हमें ज़रूर बनना है। माशरे में रहते हुए आप अपना कोई किरदार अदा करें। सिर्फ हमें ये नहीं कि हम इंसान पैदा हुए हैं, हमने खाना पीना है, सोना है और शादियाँ करनी है, बच्चे पैदा करने, फिर मर जाना है, ऐसा नहीं है। हम अपना एक कोई रोल प्ले करना चाहिए कि जिससे पता चले कि हाँ आप दुनिया में आए हैं, किस मकसद के लिए आए। और जहाँ तक आप ये कह रही हैं तो इस हवाले से यही होना चाहिए कि देखिए हमें एहसास जो मर गया है वो बहुत होना ज़रूरी चाहिए। है एहसास होना। बिल्कुल, आप देखें कि सामने वाले को
کیا ضرورت ہے, کیا پرابلم ہے. جیسے میں نے ابھی ایک اپنا کلام بھی لکھا تھا, ابھی ٹائم ملے گا تو میں بالکل آگے سناؤں میں گی آپ کو. ضرور سنوں گی آپ سے. تو یہ چیز رہ گئی, ہمارے پڑوس میں کوئی مر جاتا ہے ہمیں نہیں پتا ہوتا, ہمارے پڑوس میں کوئی بھوکا ہے ہمیں نہیں پتا, ہم اپنی زندگی میں مگن ہیں, ہم کہتے ہیں ہمیں اچھا. اصل میں ہم لوگ نا برانڈ کانشیس بھی ہو گئے. وہ یہ ہو گیا ہے کہ خالی گھر نہیں ہے, گھر ہے تو کس جگہ پر ہے, کتنا بڑا ہے اور کیسا گھر ہے. بس میں شبانہ کی بات کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں گی کیونکہ ہمارے ایک ریگولر کالر ہیں ہمارے ساتھ, زوار حسین صاحب سرگودا سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے زوار صاحب؟ جی الحمدللہ خیر خیریت. کیا کہنا چاہیں گے آج کے شو کے بارے میں؟ ماشاءاللہ جی, بس جب بچوں کا نام آتا ہے نا تو بس میرا دل کرتا ہے کہ میں کال کروں. بالکل, آپ ماشاءاللہ سے ہمارے ریگولر کالر ہیں, ہر شو میں کال کرتے ہیں, بات بھی کرتے ہیں. تو آج مجھے پہلے بتائیے سرگودا کا موسم کیسا ہے, ٹھنڈ کیسی ہے وہاں پہ؟ آج کوئی ہفتے بعد دھوپ نکلی ہے. جی ہفتے بعد آج دھوپ نکلی بڑی اچھی. ایک ہفتے بعد دھوپ نکلی ہے, اوکے, مطلب اچھی خاصی ٹھنڈ تو ہے, لیکن آپ کو پتا دھوپ میں پھر ٹھنڈ کا اور مزہ ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے کہ آج ڈاکٹر بھی ہمارے پاس موجود ہیں, آج ہمارے پاس ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو مطلب ہمارے ینگ ٹیلنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ بس جی, جو بندہ جس شعبے میں ہے اس کو اللہ اس کو کامیابیاں دے, میری تو دعا یہی ہے. آمین آمین آمین. ہاں جی, جس شعبے میں بھی ہے تو اپنے میری ابھی بچہ کر رہے ہیں, اپنا ٹائم تو گزر جاتا ہے انسان کا. بہت شکریہ زوار صاحب, آپ ہمیشہ سے ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور یہ دعائیں اسی طرح سے ہم پر نشابر کرتے رہیے گا. بہت شکریہ, تھینک یو فار کالنگ ان مائی شو. جی شبانہ کنٹینیو کیجیے, کچھ کہہ رہی تھی آپ. یہی میں کہہ رہی تھی کہ ہم لوگ اب برانڈ کانشیس ہو گئے ہیں. خالی گھر نہیں ہونا ضروری ہے, خالی گاڑی ضروری نہیں ہے, گاڑی بھی ہے تو کون سی گاڑی ہے. اب آپ یہ چیک کرتے ہیں, آپ نے صرف شو آف اتنا آ گیا ہے نا کہ آپ نے کپڑے کون سے لینے ہیں, برانڈیڈ لینے ہیں, تو تھوڑی سادگی ختم ہو گئی ہے ہمارے اندر. سادگی بھی ختم ہو گئی ہے. دوسرا یہ کہ احساس جو زیادہ ضروری چیز ہے نا وہ نہیں رہا. ورنہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ محلے میں ایک دوسرے کے دروازے کھلے ہوتے تھے, کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے, کوئی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتا ہے, کرنا کیا چاہتا ہے کرتے تھے لوگ. کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو اگر ایک گھر میں کوئی مسئلہ ہے تو سب یکجا ہو جاتے تھے. اب دروازے بند کر لیتے ہیں, اگر دیکھتے ہیں یار چھوڑو ہم کیوں کسی کے بیچ میں پڑے ہیں اور اس طرح سے نا. تو یہ تھوڑا سا ہمیں باؤنڈنگ چاہیے ایک, تبھی معاشرہ ہمارا جو ہے نا آگے بڑھ سکتا ہے, ترقی کر سکتا ہے. بالکل, یہ اچھی بات کی آپ نے کہ یہ جو ہمارے پاس ایک کمپٹیشن آ گیا ہے کہ فلاں کے بچے نے اگر وہ ایسے کپڑے پہنے تو پھر ہم بھی اسی طرح سے کریں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے, اور اس میں سب سے بڑا رول پلے کریں گی ہمارے جو پیرنٹس ہیں, ہمارے جو ٹیچرز ہیں, وہ کہ جن سے بچے سیکھتے ہیں. بچہ سب سے پہلے گھر سے سیکھتا ہے, اس کے بعد اپنے جو آپ کا اکیڈمک جگہ ہوتی ہے وہاں سے سیکھتا ہے. تو یہ ٹیچرز کو, یہ پیرنٹس کو یہ اویئرنیس پیدا کرنا بہت ضروری ہے کہ بھائی آپ کا بچہ, اگر آپ کا بچہ آپ سے کسی چیز کی ضد کر رہا ہے, ایون دو ابھی تک اسٹل ناؤ میری اماں میرے ابا سے بولتی ہیں کہ جس وقت اگر یہ کسی چیز کی ضد کر رہی ہے نا اس وقت نہیں دو, بعد میں اس کو دیکھ لیں گے کہ کیسے مینیج کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ نے بچے کی ضد آن دا اسپاٹ ٹائم پہ پوری کر دی تو اس کو ضد کرنے کی عادت پڑ جائے گی. دیکھیں پہلی درسگاہ ماں کی گود کہا جاتا ہے نا, ایسا ہی ہے. تو میں نے بھی الحمدللہ اپنے بچوں کو کلام پاک خود پڑھایا, کیونکہ میں نے تجوید سے پڑھا ہے. 5 سال کی عمر سے میں نے نماز میں لگا دیا تھا. یہ تو ہمارا پرسنل ہو گیا نا, ٹھیک ہے, مگر میں نے ان کو معاشرے میں زندہ کس طرح رہنا ہے. تو جب میں کسی کو کچھ دیتی تھی, کسی غریب کو, تو میں ان کے ہاتھ سے دلواتی تھی. اور بچوں کا پھر یہ تھا کہ اگر میں ان کے لیے گرمی میں جوس لے رہی ہوں تو کوئی غریب نظر آ رہا ہے, کوئی بزرگ نظر آ رہے ہیں, تو ان کے لیے بھی لیا اور ان کے ہاتھ سے دلوایا. تو اب ماشاءاللہ میرے بچوں کا بھی یہی ہے کہ ان کے اندر ایک یہ فیلنگز ہیں, وہ کسی کو دیکھتے ہیں کسی پرابلم ہے کچھ تو وہ ہیلپ آؤٹ کر دیتے ہیں. تو یہ پہلی درسگاہ ماں کی ہوتی ہے کہ آپ کس طرح بچے کو لے کر. یہ ضروری نہیں ہے, دیکھیں میرے بچے بھی اچھے, ماشاءاللہ میرا بیٹا جو ہے وہ گولڈ میڈلسٹ ہے گریجویٹ میں ماشاءاللہ. تو اور صاحبزادی میری ابھی BO کے بینک میں انہوں نے جوائننگ لی ہے. تو صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو سنوارنا ہے, آپ کی عبادات آپ کے ساتھ ہیں, مگر پہلا جو سوال ہوگا نا حقوق العباد کا ہوگا. تو کہتے ہیں نا اللہ ہر شے پر قادر ہے, مگر اللہ نے کہا ہے کہ اگر تم نے کسی کا دل دکھایا تو پہلے تم اس سے معافی مانگو, پھر میں معاف کروں گا. تو یہ چیز ہمارے اندر نہیں ہے. ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ ہم پہلے فوکس حقوق العباد پر کریں, کیونکہ آپ کی عبادات کا تعلق اللہ سے باضابطہ ہے, وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے نا. مگر آپ کے جو سرکل میں لوگ ہیں, اگر آپ کی وجہ سے تکلیف میں ہیں یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ تکلیف میں, آپ ان کو ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہے, یہ بہت بڑی پکڑ ہے. یہ بہت بڑی پکڑ ہے. بہت اچھی بات کی شبانہ نے, سیریسلی یہ وہی باتیں ہیں جو کہیں نہ کہیں سے مطلب نوک پلک سنوارتے ہوئے آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلی ہم شیئر کر رہے ہوتے ہیں. اور
ہر بات کو بار بار کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں تک اویئرنیس پہنچے. کہیں نہ کہیں شاید کہ آپ ہماری نہیں سن لیں تو سب شبانہ کی سن لیں, لیکن یہ کہ کوشش کریں کہ زندگی میں اچھے اعمال کا اپنا حصہ بنائیں. اچھے اعمال ان سینس کہ لوگوں کی ہیلپ کرنا سیکھیں, اپنے اندر احساس پیدا کریں. ہم بچوں کو ٹرین نہیں کرتے. میں ہر شو میں یہ بات کرتی ہوں کہ ہم کبھی دیکھ رہے ہوتے ہیں گھر سے باہر کوئی بوڑھا انسان جا رہا ہوتا ہے تو بچے جو ہے وہ آوازیں کس رہے ہوتے ہیں یا تنگ کر رہے ہوتے ہیں, یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی تھوڑا سا آپ کا مینٹلی ڈپریس بندہ ہوتا ہے, اس کو آپ پتھر مار رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو اپنے بچوں کو یہ سکھانا پڑے گا کہ جیسے آپ کے گھر میں آپ کی دادی سوری ہے نا. فار انٹرپشن, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں پہلے ہوتا تھا ہمارے یہاں سلام کا کتنا رواج تھا, آج بچے کمرے سے نہیں نکلتے. اب میری بھی عادت ہے کہ میری والدہ کی, میری نانی کی, ہم لوگوں کی تھی, تو وہ مجھ میں آئے, میرے بچوں میں بھی, کہ میں کہیں جاتی ہوں راستے میں کوئی بھی نظر آ رہی تھی خواتین, میں سلام کرتی ہوئی جاتی ہوں. آپ یقین کریں کہ میں ایک دفعہ گزر رہی تھی, ایک خاتون تھی, بزرگ تھی, میں نے ان کو سلام کیا تو شی واز سیئنگ کہ بیٹا ہم آپ کو پہچانے نہیں. تو میں نے کہا آپ مجھے جانتی نہیں ہیں تو آپ پہچانیں گی کیسے؟ تو لٹرلی شی واز کرائنگ, وہ رو پڑی. وہ کہیں گی جو ہمارے گھر کے, ہماری فیملی کے بچے ہیں وہ سلام نہیں کرتے, آپ ہمیں جانتی ہی نہیں ہیں اور آپ راستے سے گزر رہی ہیں, آپ نے سلام کیا. تو یہ چیز بھی ہمارے اندر ایک کم ہوتی جا رہی ہے, اس کو ہمیں اور زیادہ اویئرنیس چاہیے. نہیں, آپ نے بالکل صحیح کہا. کہیں بھی کس گھر جاتے ہیں تو جو ہمارے ہم جیسے ینگ لوگ ہیں وہ یہی کمرہ بند کر دیا, اچھا پھپھو آئی ہیں, اچھا خالہ آئی ہیں, اچھا یہ آئی ہیں. بھائی جب وہ چلی جائیں تو آپ ہمیں بتا دیجیے گا. اور اس میں بھی یقیناً کہیں نہ کہیں ایک ہاتھ ہے ماں باپ کا. آپ نے اگر کہیں نہ کہیں دماغ بنایا ہوا بچوں کا کہ تمہاری پھپھو بری ہیں, تمہاری خالہ بری ہیں, تمہارے چاچو برے ہیں, تو غلط ہے. آپ بچوں کو تھوڑا سا فری اسپیس دیں. اگر 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, ہوتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے بھی جن کی وجہ سے لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں, تو اگر کہیں نہ کہیں کوئی غلط ہے تو بچے جب تھوڑا سا میچورٹی کے لیول پہ آئیں گے وہ خود سمجھ جائیں گے, ان کو خود احساس ہو جائے گا کہ کس سے کتنی لمیٹیشنز رکھنی ہے, کس سے کتنی ریسٹرکشنز رکھنی ہے, کس سے کتنی بات کرنی ہے, وہ سمجھ آ جائے گا. لیکن یہ کہ آپ مائنڈ سیٹ بچوں کا جو ہے وہ بلڈ اپ نہ کریں ایسے کہ تمہاری دادی ایسی ہیں, تمہارے دادا ایسے ہیں, تمہارے مطلب رشتہ دار جو بھی ہیں وہ ایسے ہیں. تو یہ ہم اپنا معاشرہ اس غلط طرف نہ لے کر جائیں تو بہتر ہے. وہ اس لیے کیونکہ آنے والے وقتوں کے مستقبل کے معمار ہیں ہمارے آج کی جو یوتھ ہے, اور ان کو پروموٹ کرنا, ان کے لیے بات کرنا, ان کو صحیح راہ پہ لے کر جانا, یہ سب ہمارا فرض ہے. ہم نہیں کریں گے تو کوئی اور نہیں کرے گا. ڈاکٹر فضل, ہمارے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن سے میں نے ابھی آپ کو بتایا بھی اور ہم نے بات بھی کی, جو تھوڑا سا ایج جن کی بڑھ جاتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں اب ہم کچھ نہیں کر سکتے, نہ ہم ایکسرسائز کر سکتے ہیں, نہ ہم جو ہے وہ فزیکل ایکٹیویٹیز کا پارٹ رہ سکتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ایسے لوگوں کے لیے ایکسرسائز تو ضروری ہے. ایکسرسائز کے لیے یہ کہنا ہے, ایک سائیکیٹرسٹ آیا تھا امریکہ سے, اس نے کہا ایکسرسائز از اے ڈرگ ہیونگ نو سائیڈ افیکٹس. ابھی اولڈ ایج میں جاتا ہے تو بہت ساری دوائیاں لیتا ہے, لیکن اگر ایکسرسائز کرتا ہے تو کم از کم دوائیاں کم کرے گا. ابھی ایکسرسائز, یوگا از ویری ایزی. یوگا بیڈ پہ بیٹھ کے بھی کر سکتا ہے, جیسے میں نے پہلے بتایا. صرف بریدنگ کا اس میں ایڈیشن ہے, انہیل اور ایکزیل. انہیل آہستہ آہستہ, انہیل روک کے, ایکزیل. یہ اسٹریس ہوتا ہے, اسٹریس میں میڈیٹیشن. میڈیٹیشن کوئی بڑی چیز نہیں ہے. انہیل کیا, آپ محسوس کریں سانس اندر لیتے ہیں, محسوس کریں کہ سانس اندر جا رہا ہے, پھر روکیں, پھر ایکزیل آہستہ آہستہ باہر نکالیں سانس اور محسوس کریں کہ یہ پریکٹس کریں گے آپ تو اسٹریس ختم ہو جائے گا. بالکل. اور یہ میڈیٹیشن کام آتی ہے, جیسے آپ نے کہا اولڈ ایج میں اسٹریس ہوتا ہے, پلس نیند غائب ہو جاتی ہے. نیند کے لیے فوکس, کسی چیزوں کو فوکس کرنے کے لیے میڈیٹیشن بہت ضروری ہے. اور نماز تو سب سے بڑی یوگا ہے. نماز اگر 5 وقت پڑھتا ہے سب سے بڑی یوگا ہے. تو اولڈ ایج والوں کے لیے یہ کرنا, جب میں بھی اولڈ ایج ہوں تو میں تو واک بھی کرتا ہوں, بیڈمنٹن بھی کھیلتا ہوں, یوگا بھی کرتا ہوں, لیکن کیا ہے, ہمت کی بات ہے. آئیں آگے, پارک میں جانا چاہیے ضروری. اولڈ ایج والوں کو پارک میں ضرور جانا چاہیے, نیچر سے وابستہ ہو جائے گا. نیچر ہیلپس ان پروموٹنگ ہیلتھ. کیا بات ہے, نیچر سے بالکل وابستہ ہونا چاہیے. شاہد علی صاحب, گانے وانے کا آپ کو بھی شوق یقیناً؟ میں خود گانا نہیں گاتا, لوگوں سے گواتا. شوقیہ بھی کبھی گایا ہو, کبھی کہ نہیں چلو آج میں بچوں کے ساتھ بیٹھ کے میں بھی گا لیتا ہوں, ایسے کبھی گایا؟ گایا نہیں ہے. گایا نہیں کبھی. لیکن اگر بات کی جائے پاکستان کے سنگرز کی تو آپ کا فیوریٹ سنگر کون ہے؟ میرا ہر وہ فیوریٹ سنگر ہے جو کہ اچھا گانا سر میں گاتا ہو, جس کی آواز, دیکھیے ووکل جو ہے وہ ہر ایک کے پاس نہیں ہوتی ہے. بالکل.
खुदादाद सलाहियत है, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही कुछ लोगों में होती है। जैसे शायरी जो है वो हर एक कोई नहीं कर सकता, ऐसा ही है। खुदादाद सलाहियत है, उतरती है उनके शेर। इसी तरीके से जो गाना है वो वोकल से है, ये कुदरती चीज है। जब तक कि आपके पास गला अच्छा नहीं होगा आप गाना नहीं गा सकते। ऐसा ही है। अब बहुत सारे लोग गला अच्छा नहीं गाने की कोशिश करते हैं तो गलत हो जाता है। ऐसा ही, गाना तो खुद बोलता है गा ना। जी, तो वही होता है इस वजह से। हम 1 मिनट में जरा, जी जी क्योंकि हेल्थ से ताल्लुक है इन लोगों को, तो मैं कुछ अगर सवालात करता हूँ। बिल्कुल। हमारे साथ डॉक्टर्स बैठे हुए हैं। मैं सारा जिंदगी ज़्यादातर मैं बाहर मुल्क में रहा हूँ, जैसे मैंने बताया। पाकिस्तान में आके मैं हैरान हूँ, बहुत सारी चीज़ें हेल्थ के शोबे में। डॉक्टर कमर्शियल दुकान लेके बैठे हैं, लोगों से पैसे ले रहे हैं, उनको एंटीबायोटिक खुलेआम दे रहे हैं, कॉर्टिसोन खुलेआम दे रहे हैं। पाकिस्तान में आम चीज़ें, यानी मुलाजमा घर की, किसी को नज़ला जुकाम हो गया एंटीबायोटिक दे दो। मतलब इसलिए मिस यूज होता है पाकिस्तान में। आप फार्मेसी में जाएं तो वहां पर खुलेआम मिल जाती है हर दवा। दूसरे मुल्कों में ऐसा नहीं होता, रिस्ट्रिक्टेड होता है, प्रेस्क्रिप्शन के प्रिस्क्रिप्शंस के बगैर बगैर नहीं मिलता। बिल्कुल सही बड़ा बात। गलत इस्तेमाल है बिल्कुल यार, सही बात डॉक्टरों का भी और दवाओं का भी। बिल्कुल सही अगर बात। सही इस्तेमाल करें। देखिए हमारी ये एलोपैथिक की दवाएं भी, इनके साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। तो उनका कम यूज़ करना चाहिए। पर्सनल रेजिस्टेंस यूज़ करें, नेचुरल चीज़ें यूज़ करें। बस ये नेचुरल चीज़ों में ये सारी ज़्यादा बात असर है। होता है। और जो लोग ऐसे हैं, देखें हम हमेशा से कहते मैं हैं कि एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी प्लीज, सॉरी फॉर, जैसे सर ने कहा कि बाहर मुल्कों में लोग प्रिस्क्रिप्शन के बगैर नहीं देते। जो मेरे रिलेटिव्स बाहर हैं उन्होंने भी ये बताया कि अगर नज़ला खांसी भी हो जाता है ना, तो अगर हम पिछले महीने गए थे और ये कंप्लेंट्स लेकर गए थे नज़ला खांसी है, तो वो उस वक्त दे दी दवाएं, लेकिन अगर हमें नेक्स्ट मंथ ये प्रॉब्लम हो गया और हम ये प्रिस्क्रिप्शन लेकर जाते हैं मेडिकल स्टोर, तो वो उसको डिनाई कर देता है। वो कहते हैं आप नए सिरे से जाएं, प्रिस्क्रिप्शन लेकर न्यू प्रिस्क्रिप्शन लेकर आएं। और ये भी चीज़ है कि बाहर मुल्क के लोग जो है ना वो नेचुरल रेमेडीज की तरफ आ रहे हैं। लाइक ऑलिव ऑयल है, बहुत सारी बीमारियों में इससे शिफा है। और जैसे आपने कहा कि एलोपैथिक डॉक्टर्स कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दे देते हैं, कॉर्टिसोल को कम करने की मेडिसिन दे देते हैं जो डायरेक्ट किडनी पे असर करती है। तो इस तरह की मेडिसिन और एंटीबायोटिक इस तरह की है कि जैसे मैंने बहुत से क्लिनिक्स में भी ये देखा है कि छोटे बच्चों को जैसे फीवर हुआ, नज़ला बुखार हुआ, मौसम चेंज हुआ, डायरेक्ट जो है ना वो एंटीबायोटिक्स दे देते हैं बच्चों को। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा क्वेश्चन की बात है मेरे लिए कि इतना सा बच्चा है और अगर आप उसको अभी एंटीबायोटिक्स दे रहे हैं तो नेक्स्ट टाइम वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो जाएगा, वो हैवी पावर्स बायोटिक्स नहीं मिलेंगी जब तक वो ठीक नहीं होगा। और जो कुछ पेरेंट्स होते हैं वो ये सोचते हैं कितना अच्छा डॉक्टर है कि इसकी मेडिसिन से हमारा बच्चा मिनटों में सही हो गया, लेकिन वो ये नहीं सोच रहे कि फ्यूचर में उस बच्चे की किडनी पे कितना बड़ा इफेक्ट पड़ सकता है। जो स्टमक अल्सर है वो कितना ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है, टाइप 2 डायबिटीज बढ़ी, बहुत सारी बीमारियां उस बच्चे को आगे वाले जो दौर है ना उसमें उसको हो बिल्कुल सकती ऐसा। है। एक छोटी सी ब्रेक है हमारे पास, ब्रेक पे चलते हैं। ब्रेक से वापस आने के बाद आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे, कहीं मत जाइएगा। विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। वंस अगेन वेलकम बैक। एक बार फिर से तमाम लोगों को खुशामदीद कहती हूँ नई सुबह में। और ब्रेक पे जाने से पहले बातें चल रही थी और अब चूंकि प्रोग्राम अपने अख्तामी मरहले में दाखिल हो रहा है और हम अब से कुछ ही देर में प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे, तो मैं चाहूँगी भाई इतनी सारी बातें हो गई हैं, अब थोड़ा सा ज़रा रिफ़्रेश करते हैं अपने दिमाग को और अच्छा सा कुछ सुनते हैं। हमारे साथ शायरा मौजूद हैं और वो हों और वो कुछ सुनाए ना, मतलब उनकी कोई पोइट्री शामिल ना की जाए तो ये तो गलत हो जाएगी, नहीं तो फिर ज़्यादती हो जाएगी। तो मैं चाहूँगी शबाना प्लीज़ कुछ प्रोग्राम का हिस्सा बनाइए, कुछ ज़बरदस्त सा। क्या सुनाने वाली हैं आज आप? एक मैंने ताज़ा कलाम लिखा था और रिसेंटली जो आजकल कंडीशन है उसके हवाले से लिखा था कि कांपते हाथों से जब उसने उठाई रोटी, कांपते हाथों से जब उसने उठाई रोटी, शिद्दत भूख में आंखों से लगाई रोटी। बहुत अच्छे।
कांपते हाथों से जब उसने उठाई रोटी, शिद्दत भूख में आँखों से लगाई रोटी, और बेचना पड़ता है ख़ुद को सरे बाज़ार जनाब, आहा, बेचना पड़ता है ख़ुद को सरे बाज़ार जनाब, कौन खाता है यहाँ मुफ्त में लाई रोटी। आए हैं, क्या कहने बाबा। बहुत शुक्रिया। और आज गांव के वडेरे ने इलेक्शन जीता, आज गांव के वडेरे ने इलेक्शन जीता, आज उसको भी मिली जिसने ना खाई रोटी। क्या वाह, कहने, वाह। क्या कहने। बहुत बहुत शुक्रिया। और भूख अफलास के मारे हुए एक बच्चे ने, भूख अफलास के मारे हुए एक बच्चे ने फिर कलम थाम कर कागज़ पे बनाई रोटी। आए हैं, हो मयस्सर जो कभी उसकी उतारूंगी नज़र, हो मयस्सर जो कभी उसकी उतारूंगी नज़र, उसको महबूब की माने नज़र आई रोटी। क्या कहने। और हाय आंसू से तवा भी तो सिसक उठा था, हाय आंसू से तवा भी तो सिसक उठा था, 4 अफराद थे पर एक पकाई रोटी। और घर में फाके थे मगर उनकी सखावत को सलाम। ये एक सच्चा वाक़या है, आपने शायद सुना भी हो कि कोई साहब गुजरे थे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, उन्होंने अपने घर में जब दावत की थी तो उनके घर में ख़ुद फाके थे, और उन्होंने अपनी ज़ौजा मोहतरमा से कहा था आप दिए बुझा देना जिस वक्त हम खाना खाएं, तो मेहमान खा ले और हम हाथ इसी तरह से हिलाते रहेंगे। साहबी थे, तो मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा, तो उनके ऊपर मैंने लिखा था कि घर में फाके थे, घर में फाके थे मगर उनकी सखावत को सलाम, बुझाकर सब दिए मेहमान को खिलाई रोटी। और बूढ़े माँ बाप को अब आँख दिखाता है पिसर, बूढ़े माँ बाप को अब आँख दिखाता है पिसर, जिसकी खातिर न शिकम भर के थी खाई रोटी। क्या कहने। और घर था मैयत का, एक अलमिया है हमारे माशरे का बहुत बड़ा, कि घर था मैयत का मगर फिर भी बड़े सब्र के साथ, घर था मैयत का मगर फिर भी बड़े सब्र के साथ, आने वालों को थी वरसाने खिलाई रोटी। और मक्ता अर्ज़ है कि हर कड़े वक्त में दुनिया से बचाया ख़ुद को, हर कड़े वक्त में दुनिया से बचाया ख़ुद को, कितनी इज्जत से है शाबी ने कमाई रोटी। क्या कहने। वाह, वाह वाह, बहुत कमाल। और ख़वातीन के हवाले से जहाँ आप कह रही थी, तो अब मैंने एक कलाम लिखा था कि तुमने देखी हैं कभी गौर से वहशी आँखें, क्या बात है, तुमने देखी है कभी। तुमने देखी हैं कभी गौर से वहशी आँखें, जहर में डूबी हुई जिस्म को डसती आँखें, कहाँ कहाँ से बचाऊँ मैं बिनते हवा को, नज़र उठाऊँ जिधर हैं वही वहशी आँखें। और वीमेंस डे के वाले से कराची यूनिवर्सिटी में था ये प्रोग्राम, तो बच्चियों को स्पेशली मैंने टैग करके कहा था कि हुस्न की देवी बनाकर तुम्हें जो पूछते हैं, हुस्न की देवी बनाकर तुम्हें जो पूछते हैं, ना इनके झांसे में आ हैं सभी वहशी आँखें। क्या बात। और बहन और बेटी भी कह लें मगर महरम नहीं हैं, बहन और बेटी भी कह लें मगर महरम नहीं हैं, पसे मंज़र में हैं सबके वही वहशी आँखें। सो ट्रू। मेरे मौला यूं ही तू मेरी हिफाजत करना, मेरे मौला यूं ही तू मेरी हिफाजत करना, मेरे अतराफ़ नज़र आती हैं वहशी आँखें। क्या कहने। वाह वाह। और इन सब में मतलब आपने जो पहली वाली अपनी नज़्म सुनाई उसमें भी और इसमें भी यकीनन बहुत सारे मैसेजेस हैं जो हम लोगों को अगर समझ में आ जाए तो बड़ी बात है। कुछ और है, मज़ा आ रहा है हमें अब सुनने में, थोड़ा सा एंजॉय कर रहे हैं। एक मैंने हज़रत मीर तकी मीर की ज़मीन पर मैंने एक तरह मिशारे में कलाम लिखा था कि अतवार सोच के सभी अफकार मर गए, अतवार सोच के अतवार सोच के सभी अफकार मर गए, बस दर्जा बंदी रह गई, बस दर्जा बंदी रह गई, सरकार मर गए। और रस्ते में वो दिखाई दिया जब किसी के साथ, रस्ते में वो दिखाई दिया जब किसी के साथ, देखा उसे तो हम सरे बाज़ार मर गए। क्या कहने। वाह। और ज़िंदा हमें जो देखते हैं क्या ख़बर उन्हें, ज़िंदा हमें जो देखते हैं क्या ख़बर उन्हें, हम कर्ब में वफ़ा के कई बार मर गए। क्या कहने, क्या कहने। और ये भी एक सच्चा शेर है, आप लोगों की खूबसूरत समातों की नज़र करना चाहूँगी कि दुनिया को बांटते जो रहे उम्र भर हंसी, दुनिया को बांटते जो रहे उम्र भर हंसी, बेचारे मुफलिसी में वो फनकार मर गए। वाह ये वाह। पिछले दिन वाह वाह वाह। बहुत दुनिया उम्दा। को बांटते जो रहे उम्र भर हंसी,
बेचारे मुफलिसी में वो फनकार मर गए और करते थे मेरे गम का मदावा जो हर नफस, करते थे मेरे गम का मदावा जो हर नफस, वो लोग वो सभी मेरे गमख्वार मर गए। क्या कहना है? और आखिरी मक्ता है कि शाबी खबर नहीं मुझे हमसाए मेरे कब, शाबी खबर नहीं मुझे हमसाए मेरे कब, गुर्बत के हाल में पसे दीवार मर गए। क्या कहना है? और इस पे तो हम अभी बात भी कर रहे थे। ये इसी के ऊपर मैंने कलाम लिखा था कि आजकल यही अलमिया हम लोगों का, हमें पता ही नहीं चलता हमारे पड़ोस में कौन किस हालत में रह रहा है, मगर हम अपनी दुनिया में मगन है, हमें कुछ वो नहीं है। क्या बात है, जबरदस्त। और मैं समझती हूँ शबाना ने इस वक्त बड़ी ऐसी चीज़ें डिफाइन की हैं और इनके अल्फाजों से हमें पता चल रहा है कि बाकी हमें इन तमाम चीज़ों को थोड़ा मद्देनज़र रखना चाहिए। हम हर तरह से मैसेज आप तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं, चाहे वो शायरी हो, चाहे वो अपनी जो है वो बातें हों उससे हों, लेकिन यकीनन कहीं ना कहीं थोड़ा समझना, थोड़ा अवेयर होना ये आप लोगों का काम है कि आप लोग जो सुनते हैं उस पर अमल भी ज़रूर किया करें, उसको सिर्फ बस सुनने की हद तक नहीं रखा करें। अगर कोई अच्छी चीज़ सुनते हैं तो उस पर ज़रूर अमल अपने दिए का, अपने हिस्से का दिया हर किसी को रोशन करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। अगर आप किसी की, मैं समझती हूँ फिजिकल वो फाइनेंशियल हेल्प नहीं कर सकते तो उसको मॉरल सपोर्ट कर दें, तो यही बड़ी बात है। और जो लोग ऐसा कर रहे हैं, जैसे शबाना भी हैं, वो भी कर रही हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, और साथ ही साथ जो है बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो कि काम कर रहे हैं, तो ये बड़ी बात है। शाद साहब, जो लोग हमें देख रहे हैं, यूथ देख रही है या हमारे कुछ ऐसे लोग देख रहे हैं जैसे आप जैसे लोग, मतलब मैं समझती हूँ आप जैसे तो वो इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि वो कहीं ना कहीं अगर यूथ को प्रमोट कर रहे हैं तो कमर्शियली कर रहे हैं, लेकिन आप तो कमर्शियली नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे लोगों से कि वो किस तरह से मजीद पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की यूथ की बेहतरी के लिए काम कर सकते हैं? देखिए, बेसिक चीज़ ये है कि जो हमारा मज़हब भी प्रोमोट करता है, मज़हब कहता है, हमारा मज़हब इतनी सोशल लाइफ को प्रोमोट करता है, कोई मज़हब नहीं करता। वो कहता है ये आपके मोहल्ले का सेंटर है, या 5 वक्त आके मिलो, इसलिए मिलो कि आप मिलेंगे एक दूसरे से, तो प्यार मोहब्बत बातेंगे। तो हमारा मज़हब सोशल लाइफ को, बाकी दूसरे चीज़ें गाने या शायरी ये मुख्तलिफ, ये लोगों को जमा करने के लिए, सोशल लाइफ करने के लिए, बिल्कुल, तो एक दूसरे से ख्यालात का इजहार करने के लिए और एंटरटेनमेंट के लिए। बेसिक चीज़ जो गाने की है वो शायरी है। बिल्कुल। क्या वजह है कि इंडिया के पुराने गाने भी अभी तक अमर हैं? वजह यह है कि पहले शायरी होती थी, आजकल के गाने वाले खुद ही शेर लिख देते हैं और खुद ही गाने लगाते हैं। सही सही बात, बिल्कुल सही बात। शेर अच्छा हो, शायरी अच्छी हो, आजकल भी पुराने गाने बहुत मशहूर हैं इंडिया के, पाकिस्तान के, बिल्कुल ऐसा ही, इसलिए कि शायरी होती थी। आजकल शायरी होती नहीं है, सही कह रहे हैं। ऐसे ही गाने लिख देते हैं, वो करते ना हैं। उनका तो कोई मतलब होता है, ना कोई मैसेज वो होता गाने है। देर पर भी नहीं होते ना, वो और बहुत समटाइम मायने आते हैं, और थोड़ी देर के जिंदगी लिए से कोई चले ना जाते कोई हैं। मैसेज होता था जिंदगी का, कोई उसके अंदर जो मायने बातें होती। नहीं नहीं, शाद साहब की तरफ से ये जो मैसेज गया है वाकई बड़ा पॉजिटिव है कि जो भी गाने वाले लोग हैं, जो भी आना चाहते हैं इस फील्ड में, वो सबसे पहले ये फोकस करें कि अच्छी शायरी हो, उस पे गाएं और सीख कर आएं, सीखें। हर चीज़ को, हर चीज़ की बेसिक समझना, बेसिक सीखना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर इरा, स्पेशली फॉर फीमेल्स, उनकी डाइट के हिसाब से, उनकी चीज़ों के हिसाब से मैं चाहूँगी छोटा सा कोई 1 मिनट में जो बात आप वाइंड अप करें, क्योंकि हम बिल्कुल इख्तितामी मराहिल में, क्या मैसेज देना चाहेंगी, क्या गाइड करना चाहेंगे? देखिए, यंगर्स को तो मैं ये कहूँगी कि जो आप, बहुत सी लड़कियाँ होती हैं कॉलेज जाती हैं, स्कूल जाती हैं, तो वो नाश्ता करके नहीं जाती। सबसे पहले आप नाश्ता कर लें, घर से नाश्ता करके जाएं, क्योंकि जब आप कुछ 1-2 घंटे 3 घंटे गुजारती हैं ना, उस वक्त कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जो अवेलेबल होता है कैंटीन में, तो आप वही, आपके पास ऑप्शन नहीं होता, तो आप वही खा रही होती हैं। और वापस वही बात आ गई कि वो जो कुछ भी आप खा रही होती है ना, उससे आपकी बॉडी के अंदर एक्स्ट्रा फैट जा रहे होते हैं, जंक फूड जा रहा होता है। तो या तो अपना टिफ़िन लेकर जाएं, जो घर का होममेड खाना हो, एक हाइजीनिक उसमें बहुत अफेक्ट होता है कि हाइजीन उसके अंदर प्रॉपर होती है घर के खाने में, तो घर का खाएं और जंक फूड से अवॉइड करें। तो ये बच्चियों के लिए भी यही बात है, और बड़ी जो ख़वातीन होती हैं जिनको और इश्यूज़ होते हैं लाइक फाइब्राइड्स है, तो उसमें भी ये है कि आप अपने खाने पीने में जो हाई कार्ब डाइट है ना, अगर आप उससे अवॉइड करेंगी, अगर आप डाइटिंग नहीं भी कर रही हैं, सिर्फ आप ये देखना कि हाई कार्ब डाइट कौन सी है,
چپس ہیں, پاپڑ ہیں, آلو ہیں, اس طرح کی چیزیں اگر آپ یہ کمپلیٹلی نہ لینا بند کر دیں گی, وائٹ شوگر سے اوائڈ کریں گی, تو آپ ویسے ہی ویٹ لاس کی طرف, جرنی کی طرف سلولی جائیں گی لیکن اسپیڈلی جائیں گی. زبردست, بہت اچھا میسج تھا جو کہ ڈاکٹر کی طرف سے آیا. ڈاکٹر فضل, میں چاہوں گی آپ کی طرف سے بھی ایک چھوٹا سا میسج, کیونکہ بالکل اینڈ پہ ہے ہمارا پروگرام, کیا دینا چاہیں گے آڈینس کو میسج؟ میں یہ کہنا چاہوں گا, ایکٹیو لائف کرنا چاہیے اور لوگوں سے ملے جلیں, اس میں اسٹریس کم ہوگا اور ایکٹیو ہوں گے تو یہ بھی ایک ایکسرسائز ہے. میں اپنی ریلیٹڈ جو ٹاپک ہے اس پہ بات کرتا ہوں, تو اس میں ہیلتھ بہتر رہتی ہے. دیکھا گیا ہے جو لوگ زیادہ سوشل ہیں وہ زیادہ ہیلدی اور پرولانگ لائف. کیا بات, زبردست. شبانہ, آپ سے بھی میں چاہوں گی 2 الفاظوں میں کچھ میسج جو آپ آڈینس کو دینا چاہیں پلیز. میں یہ کہنا چاہوں گی, کیونکہ میں خالی ادب کے حوالے سے بات نہیں کروں گی, خواتین کو اسپیشلی یہ کہوں گی کہ بھائی آپ لوگ کسی بھی فیلڈ میں ہیں, آپ پازیٹیو وے میں رہیں. جو مشکل راستہ, جو حق کا راستہ ہوتا ہے, اچھا سچا راستہ ہوتا ہے, وہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے لیکن مگر آپ اچیومنٹ آپ کی ہو جاتی ہے. ادروائز کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ اچیومنٹ کے لیے کوئی چھوٹا راستہ اختیار کرتی ہیں, دیٹس رانگ. آپ پازیٹیو وے میں کام کریں اور گھر والے آپ کے ساتھ, مطلب شارٹ کٹ یوز نہ کریں. شارٹ کٹ, کیا بات ہے, زبردست. آپ تمام لوگوں کا بے حد شکریہ فار بینگ اے پارٹ آف دا شو, اور آپ تمام لوگوں کا بے حد شکریہ. میری اور آپ کی ملاقات میں 2 دن کا گیپ آ رہا ہے. منڈے کو انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ہونے والی ملاقات سیم ٹائمنگز پہ ہوں گے لائیو آپ کے ساتھ, کچھ نئے چہروں کے ساتھ, کچھ نئی باتوں کے ساتھ. 2 دن کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو خاص الخاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.